अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग? आज की अच्छी बात है जनाब हमारी कि डिस्क्रिमिनेशन और डबल स्टैंडर्ड्स क्यों हैं। आ चुके वर्ड्स डिस्क्रिमिनेशन डे भी है, तो इसी मुनासबत से हमने सोचा कि मुआशरे की उस तल्ख हकीकत को निकाल कर आपके सामने रखा जाए जिस पर अफसोस तो हर कोई करता है लेकिन अमल नहीं करता। मुझे वो पिक्चर याद आ रही है दुआ, जो अभी स्टार्ट करने से पहले हम डिस्कस कर रहे थे। बिल्कुल, क्या था उस पिक्चर? उस पिक्चर में ये था कि एक खातून अपने बच्चों के साथ एक मॉल के फूड कोर्ट में बैठी है और कुछ खा रही है। उसके बच्चों के आगे भी खाना पड़ा है, लेकिन उसके सामने टेबल की दूसरी साइड पे उसकी काम वाली जो उसके घर में मुलाजमा है वो बैठी है और उसके सामने ना मोबाइल्स पड़े हुए हैं, बहुत ढेर सारे। बच्चों के होंगे, उस खातून के होंगे, मतलब अपने बच्चों को तो खाना खिला दिया, लेकिन वो लड़की जो उसके घर में मुलाजमा है उसके लिए खाना नहीं था उसको खिलाने के लिए। बिल्कुल, और यही वो हमारे मुआशरे का अलमिया है, यही वो इम्तियाजी सलूक है जो ना सिर्फ एक मालकन नौकरानी के साथ बरतती है बल्कि एक नौकरानी मालकन के साथ भी बरतती है। घर के मुख्तलिफ अफराद को मुख्तलिफ नज़र से देखती है। उसके पीछे बहुत से पहलू हो सकते हैं, लेकिन सबसे बड़ी और अहम बात कि हम रिश्तों में भी इम्तियाजी सलूक सामने लेकर आते हैं। और ख़ास तौर पर एक माँ बेटे बेटी में फ़र्क करती है, एक माँ बहू बेटी में फ़र्क करती है, और एक बाप बेटे, अगर बड़ा बेटा है तो उसके साथ उसके प्यार का लेवल डिफरेंट है, छोटा बेटा है तो उसके साथ डिफरेंट है। कहा जाता है हमारे घरों में कि ये नेचुरली प्रोसेस होता है। ये नेचुरली प्रोसेस नहीं होता, ये हम खुद से क्रिएट करते हैं। इसकी बहुत सारी वजूहात होती हैं, हम उन वजूहात में नहीं जाएंगे क्योंकि आज का हमारा टॉपिक है इम्तियाजी सलूक, और इसी पर हम पूरे प्रोग्राम में बात करेंगे कि इम्तियाजी सलूक हम बरतते क्यों हैं, इम्तियाजी सलूक होता क्या है और इम्तियाजी सलूक की वजह से क्या क्या नुकसानात हो सकते हैं। लेकिन जमील, अगर हमारे देखने वालों का कोई ऐसा एक्सपीरियंस, कोई तजुर्बा जो आप हमसे शेयर करना चाहते हैं तो अपना फ़ोन उठाइए और हमारा नंबर डायल कीजिए जो कि स्क्रीन पर आप देख रहे होंगे। आप उस नंबर को डायल कीजिए और आप हमारे साथ शेयर कर सकते हैं कि आपके साथ किसी ने ऐसा रवैया इख्तियार किया जिसमें आपको लगा कि डिस्क्रिमिनेशन हुई है, किसी ने आपको बड़ा या कमतर समझा, तो आप हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। बिल्कुल, और ये सबसे अच्छी बात है कि आज चूंकि वर्ल्ड जीरो डिस्क्रिमिनेशन डे है, तो हमारे मुआशरे में डिस्क्रिमिनेशन है या फिर डबल स्टैंडर्ड्स हैं, इन दोनों का हम आज के पूरे शो में मवाजना करेंगे। लेकिन उससे पहले चूंकि हम मुख्तलिफ शहरों से हमारे रिपोर्टर्स को लेते हैं और मुख्तलिफ शहरों के हालात का जायजा लेते हैं, उनसे बड़े मसाइल पूछते हैं, तो सबसे पहले हम अपने रिपोर्टर्स का रुख करते हैं। फैसलाबाद, हैदराबाद और कोयटा, आज इन तीन शहरों का हम रुख करेंगे। शाइस्ता शेख हैं फैसलाबाद से, हैदराबाद से हैं मोहम्मद वकास और कोयटा से हमारे साथ हैं बुशरा कमर। तो सबसे पहले फैसलाबाद का रुख करते हैं। शाइस्ता शेख, आप बताइए फैसलाबाद के किस इलाके में हैं आप, और इस इलाके का सबसे बड़ा मसला क्या है जो आज हमारे नाज़रीन के साथ आप शेयर करेंगी? जी बिल्कुल, फैसलाबाद में आज हम बात करेंगे लावारिस बच्चों को और जो चाइल्ड लेबर है उन बच्चों को रेस्क्यू करने वाले अदारे चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो की। अगर हम इसकी बात करें तो वैसे तो ये लावारिस बच्चों की पनाहगाह है ये अदारा, लेकिन आप ये खुद इसकी बिल्डिंग का मसला जो सालों से चला आ रहा है वो अभी भी जू का तू है। 2016 में मिल्लत रोड पर 38 केनाल की राजी से ये मंसूबा शुरू किया गया था जिसको 2 सालों में पाया तक मील तक पहुंचना था, लेकिन फंड्स की किल्लत की वजह से और फंड्स रुकने की वजह से 3 साल गुजर गए हैं। इस बिल्डिंग का अभी भी 40% काम भी जो है वो मुकम्मल नहीं हो सका। इस पे जो है इब्तदाई तौर पर जो तखमीना लागत जो बजट जारी होना था 19 करोड़ और 28 लाख जारी होना था, लेकिन उसमें सिर्फ 9 करोड़ जारी हुए और इस बिल्डिंग में उन्होंने बच्चों के लिए स्कूल, बच्चों के लिए हॉस्टल और दीगर जो बिल्डिंग का सिर्फ ढांचा बना दिया। अब उसकी इमारत जो है वो रोक दी गई है, भी मजीद इसकी तामीर नहीं हो रही, जिसकी वजह से जो मौजूदा बिल्डिंग का ढांचा भी बना हुआ है वो भी खस्ताहाली का शिकार हो रहा है। अब वो भी लॉस अलग से हो रहा है। दूसरी जहां पर आप बच्चे रेस्क्यू करके रखे जा रहे हैं वो एक किराए की बिल्डिंग है। अदारा को हर महीने जो है वो किराया भी देना पड़ रहा है और तकरीबन 1.5 सालों में इन्होंने 50 लाख से ज्यादा जो है इसका किराया भी अदा कर दिया है। यहाँ पर कैपेसिटी भी बहुत कम है, बच्चे यहाँ पर सिर्फ 80 बच्चों की यहाँ पर कैपेसिटी है कि यहाँ पर सिर्फ 80 बच्चे ही रह सकते हैं, जिसकी वजह से अब 80 बच्चे वहाँ पर मौजूद है। तो अदारे ने अपने जो क्रैक डाउन करते हैं बच्चों को मजीद रेस्क्यू करते हैं वो ऑपरेशन भी रुका हुआ है, जिसकी वजह से वो जो लावारिस बच्चे हैं उनके लिए भी काफी ज्यादा मसाइल है। उनके लिए प्रॉपर तौर पर आप कोई जगह नहीं रही कि कहाँ उनको अगर रेस्क्यू भी कर ले तो उनको आपको ये मालूम हो सका कि ये फंड क्यों रोके गए? शाइस्ता, ये फंड रोके क्यों गए, इसकी वजह मालूम हो सके? क्योंकि फलाही कामों के लिए तो ऐसे जो प्रोजेक्ट्स जिनसे बहुत से लोगों को फायदा हो रहा हो वो तो हंगामी बुनियादों पर करने चाहिए।
جی بالکل، یہاں سے ہی ترجیحات پتہ چل رہی ہیں. سابقہ حکومت تھی، انہوں نے بھی اس معاملے کو سنجیدگی کے ساتھ نہیں لیا، کیونکہ 2016 میں جہاں پر یہ پروجیکٹ شروع ہوا ہے اس کو 2018 میں پایہ تکمیل تک پہنچنا تھا. تو سابقہ حکومت نے بھی پہلے ان کے فنڈز جو ہے روکے رکھے. ابھی بھی وہ جو کہہ رہے ہیں کہ موجودہ حکومت جو ہے وہ کوئی ڈیولپمنٹ اسکیم شروع نہیں کری، جس کی وجہ سے فنڈز جاری نہیں ہو رہے. تو یہ جو ادارہ جو لاوارث بچوں کو اپنی پناہ میں لے رہا ہے، یہ خود بھی لاوارث ہو رہا ہے، جس کی وجہ سے کافی زیادہ مسائل بھی درپیش ہو رہے ہیں. اب جو نیو بلڈنگ بنی ہے یہ کافی زیادہ ایک انیشیٹو سٹیپ تھا گورنمنٹ کا، اگر اس کو پایہ تکمیل تک پہنچا دیتے، کیونکہ یہاں پر 200 بچوں کی گنجائش تھی، جس میں سے 100 بچے اور 100 بچیوں کی کیپیسٹی تھی. لیکن اب یہاں پر بچیوں کی جو پرانی بلڈنگ ہے، جو کرائے کی بلڈنگ ہے، یہاں پر بچیوں کے ریسکیو کرنے کے لیے بھی باقاعدہ کوئی جگہ نہیں ہے. اگر کوئی بچی یہ ریسکیو کرتے بھی ہیں تو پہلے ابتدائی طور پر اس کو نگہبان سینٹر میں ریفر کر دیتے، وہاں پر بچی کچھ 2 یا 3 دن رہتی ہے. اگر اس کے واقعین کا پتہ چل کے 2 یا 3 دنوں میں تو پھر ٹھیک ہے، اس کے بعد میں اس کو لاہور میں بھجوا دیا جاتا ہے چائلڈ پروٹیکشن بیورو میں، جس کی وجہ سے ایک جو گیپ ہے، ایک بچی جو فیصلہ آباد میں گم ہوئی ہے، تو اس کے واقعین تک پہنچنا بھی ایک لانگ ٹرم پروسیجر بن جاتا ہے. بالکل ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے. آپ نے جن مشکلات کا ذکر کیا اس میں یہ صاف نظر آ رہا ہے کہ یہ زیر التواء جو عمارت ہے اس کی تعمیر اگر مکمل ہوتی ہے تو 200 بچے اور بچیاں ایسے ہوں گے جن کو چھت مل جائے گی. لیکن چونکہ فنڈز رکنے سے یہ فلاحی کام کو بریک لگ چکی ہے تو ہم یہ درخواست کرتے ہیں کہ یہ ایک فلاحی کام ہے، اس کو جلد از جلد دوبارہ سے سٹارٹ کیا جائے، پایہ تکمیل تک پہنچایا جائے. ابھی ہم رخ کرتے ہیں کوئٹہ کا. بشرا قمر، آپ بتائیے کوئٹہ کے کس علاقے میں موجود ہیں آپ اور یہاں کا بڑا مسئلہ کیا ہے؟ جس میں کوئٹہ کے زرغون روڈ پر موجود ہوں. یہاں پر کوئٹہ میں چونکہ سردیوں کی 2 ماہ کی تعطیلات جو ہے تمام پرائیویٹ اور جو سرکاری اسکول ہیں انہیں دے دی جاتی ہے، اور 1 مارچ سے جو ہے وہ اسکول کھول دیے جاتے ہیں. اور آج بھی جو ہے تمام تر اسکول جتنے بھی ہیں سرکاری اور نجی وہ تمام اسکول کھل چکے ہیں. اسکولوں کی فیسیں جو ہیں جیسے اسکول کھلتے ہیں بہت زیادہ بڑھا دی جاتی ہیں. اور ایک سب سے بڑا مسئلہ جو سامنے آتا ہے کہ پیرنٹس جو ہیں وہ یونیفارم 2 سے 3 لے کر رکھ لیتے ہیں، اور ہر سال ہم نے یہ دیکھا کہ مختلف اسکولوں کے یونیفارم بھی چینج کر دیے جاتے ہیں، اور ساتھ ہی جو کورس کی کتابیں ہیں ان میں بھی جو ہے اضافہ کر دیا جاتا ہے، وہ کافی مہنگی ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے جو شہری ہیں انہیں کافی پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے. سپریم کورٹ نے 2018 میں دسمبر 13 2018 میں جو ہے ایک حکم جاری کیا تھا، جس کے مطابق جو ہے جن اسکولوں کی فیس جو ہے وہ 5000 روپے لی جا رہی ہے انہیں حکم دیا گیا تھا کہ وہ اپنی فیسوں میں 20% کی کمی لائیں گے. جبکہ جو سردیوں کی تعطیلات سرد علاقوں میں ہے اور گرمیوں میں جو ہے گرمیوں کی تعطیلات ہوتی ہیں، اور وہ ان چھٹیوں کی تعطیلات میں جو ہے پیرنٹس سے فیس لیتے ہیں، تو یا تو انہیں وہ ریفنڈ کریں آدھی فیس یا پھر جو ہے آگے کے 2 مہینوں میں اسے ایڈجسٹ کیا جائے. ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی سپریم کورٹ نے حکم دیا تھا کہ جو اگر فیس زیادہ کرنا چاہتے ہیں پرائیویٹ اسکول تو وہ 5% تک اضافہ کر سکتے ہیں، اس سے زیادہ اضافہ کرنے کا انہیں کوئی اختیار نہیں ہے. لیکن ہم نے یہ دیکھا کہ جیسے آج اسکول کھل گیا ہے اور اس سے پہلے جو ہے ڈپٹی کمشنر کوئٹہ نے احکامات جاری کر دیے کہ وہ سپریم کورٹ کے تمام تر احکامات کو فالو کریں. لیکن ہم نے یہ دیکھا جتنے بھی پرائیویٹ اسکول ہیں ان تمام تر نے نہ صرف یہ کہ سپریم کورٹ کے احکامات ماننے سے انکار کیا ہے، جبکہ ڈپٹی کمشنر کے احکامات جو ہے وہ بھی ماننے سے صاف انکار کر دیا ہے. ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ تمام فیسیں ہیں وہ 5000 سے زائد ہی ہیں. بہت ہی گمبھیر صورتحال لگ رہی ہے کیونکہ اس پر تو نوٹس بھی لیا گیا اور احکامات بھی جاری ہیں سپریم کورٹ پہ. عمل کرنا تو ذمہ داری ہے ان سکولز کی، لیکن ایک چیز جو سمجھ نہیں آ رہی کہ ہر سال کے آغاز میں سلیبس بھی چینج کر دینا اور یونیفارم بھی چینج کر دینا. یونیفارم چینج کرنے کی کیا وجہ ہے؟ جس سلیبس کی جو چینج کرتے ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ ہر سال جو ہے اس میں کوئی نہ کوئی کتاب جو ہے اس میں سبجیکٹ چینج کر دیا جاتا ہے، یا کوئی ایسی کتاب جو کافی مشکل ہوتی ہے اسٹوڈنٹ کی سمجھ میں نہیں آتی، یا کچھ ان کو لگتا ہے کہ نئے ٹاپکس جو ہے یا نئے آتھر جو ہیں ان کی کتابیں بچوں کو پڑھانی چاہیے، تو وہ ایک بہانہ بنا کر کتابیں جو ہیں وہ چینج کر دیتے ہیں اور ان کی قیمتیں بھی بڑھا دیتے ہیں. جبکہ یونیفارم کا بھی ہم نے یہی دیکھا ہے کہ وہ ہر سال کوئی نہ کوئی چینجز معمولی سی چینجز کر دیتے ہیں، یا ان کے جو ہے بیج میں چینج آ جاتا ہے، یا ان کے کالر میں یا کف میں، یا پھر جو ان کی پاکٹ لگتی ہے اس میں جو ہے وہ چینجز کر دیتے ہیں، جس کی وجہ سے پیرنٹس کو پورا یونیفارم جو ہے وہ نیا خریدنا پڑتا ہے. اور جیسے ہی سال کا اختتام ہوتا ہے اس کے بعد نیا سال شروع ہوتا ہے، پھر سے یہ سارے معاملات شروع ہو جاتے ہیں، جس کی وجہ سے پیرنٹس کو مہنگے داموں کتابیں، یونیفارم اور تمام چیزیں خریدنی پڑتی ہیں. صحیح درست فرما رہی ہیں. والدین پر ڈبل بوجھ پڑتا ہے فیس کی صورت میں، ان کے یونیفارم، کتابوں، اور پھر جو آئے دن ڈے کو سیلیبریٹ کیا جاتا ہے اس کے الگ اخراجات ہوتے ہیں. واقعی آپ نے بہت اچھا مسئلہ اٹھایا بشرا، کیونکہ حکومت کو اس پر سوچنا چاہیے. وکاس حیدرآباد سے ہمارے ساتھ ہیں. وکاس، آپ کیا ہمیں اپڈیٹ کریں گے؟ حیدرآباد کا کیا بڑا مسئلہ جو آج آپ ہم سے شیئر کر رہے ہیں؟
جی بالکل، یوں تو حیدرآباد کے کافی ایسے مسائل ہیں جو انتظامیہ کی آنکھوں سے اوجھل ہیں، پر اس وقت جو میں موجود ہوں یہاں پہ حیدرآباد کی سب سے بڑی تفریح گاہ رانی باغ میں قائم چڑیا گھر میں۔ حیدرآباد کی جو تفریح گاہیں ہیں وہ خراب صورتحال ہے ان کی بہت زیادہ۔ اسی طریقے سے جو چڑیا گھر ہے اس کا بھی یہی حال ہے۔ یہاں جھیل بنائی گئی تھی بطخوں کے لیے، بوٹنگ کی جاتی تھی، وہاں وہ پانی نہ ہونے کی وجہ سے چٹیل میدان کا منظر پیش کر رہی ہے۔ جانور جو ہیں وہ ناقص خوراک دیے جانے کی وجہ سے لاغر اور بیمار ہوتے جا رہے ہیں۔ 2008 میں ضلعی حکومتوں کے دور میں اس کی تزئین و آرائش کی گئی تھی، کروڑوں روپے خرچ کر کے یہاں نایاب نسل کے جانور منگوائے گئے تھے، لیکن اب جب سے ضلعی حکومتیں گئی ہیں، میونسپل کمیٹی قاسم آباد کے یہ ہینڈ اوور کیا گیا، تو اس کے بعد سے نہ تو یہاں جانوروں کی خوراک کا کوئی نظام صحیح کیا گیا اور نہ ہی یہاں صفائی کا کوئی نظام ہے۔ میں آپ کو بتاؤں کہ شیر، ہرن، ہاتھی، وہ جانور جنہیں بچے ضد کرتے ہیں اپنے والدین سے کہ ہم نے چڑیا گھر میں جا کے دیکھنے، وہ جانور تو حیدرآباد چڑیا گھر میں موجود ہی نہیں ہے۔ اور دوسری طرف جو جانور موجود ہیں وہ ناقص خوراک کی وجہ سے بیمار ہوتے جا رہے ہیں، کئی جانور مر چکے ہیں۔ اور جانوروں کا حال یہ ہے کہ جب کوئی جو شہری ہے وہ تفریح کی غرض سے جب پہنچتا ہے اور جب وہ جانوروں کے پنجرے کے پاس جاتے ہیں تو بھوک کی وجہ سے جانور لپکتے ہیں جو ہیں پنجروں کے جالوں کی طرف، اور جو یہاں شہری آتے ہیں وہ مایوس ہو جاتے ہیں کہ کیا حال ہے یہاں پہ، جانوروں کی صورتحال بہت خراب ہے، جانور مر رہے ہیں، ان کو خوراک کا کوئی نظام نہیں ہے، اور انتظام تمام صورتحال میں وہ غائب نظر آتی ہے۔ سابق واٹر کمیشن کے سربراہ جسٹس ریٹائر امیرانی مسلم نے بھی اس کا دورہ کیا تھا، اور اس دورے کے دوران انہوں نے خاصی برہمی کا انہوں نے اظہار کیا کہ جانور نہ تو یہاں خوراک ان کو صحیح دی جاتی ہے، نہ تو یہاں صفائی کا نظام ہے، اور جو یہاں شہری آتے ہیں وہ مایوس ہو کے واپس چلے جاتے ہیں۔ جی صحیح، لیکن آپ بتا رہے ہیں کہ انتظامیہ دیکھتی ہے لیکن نوٹس نہیں لیتی۔ آپ کی انتظامیہ سے بات ہوئی ہو اس مسئلے کو لے کر، ان کا کیا موقف ہے؟ کیا فنڈز کی کمی ہے یا جان بوجھ کر اگنور کیا جا رہا ہے؟ کیونکہ حیدرآباد سندھ کا ایک بڑا شہر ہے اور وہاں چڑیا گھر کی ایک ایسی حالت ہونا انتہائی تشویش کی بات ہے۔ جی بالکل، حیدرآباد سندھ کا دوسرا بڑا شہر ہے، اسی کی طرح یہ چڑیا گھر بھی جو ہے وہ سندھ کا کراچی کے بعد سب سے بڑا چڑیا گھر ہے۔ نہ صرف حیدرآباد بلکہ گرد و نواح سے بھی جو لوگ ہیں وہ یہاں تفریح کی غرض سے آتے ہیں۔ انتظامیہ سے بات کرنے کی کوشش کی تو انہوں نے کوئی جواب نہیں دیا۔ میں نے آپ کو جیسے بتایا کہ اپنا واٹر کمیشن کے سابق سربراہ ریٹائرڈ جسٹس امیر علی مسلم نے اس کا دورہ کیا، تو اس دورے کے دوران بھی انہوں نے کافی برہمی کا اظہار کیا۔ انتظامیہ کو انہوں نے بولا کہ کس طریقے سے کیا نظام ہے یہاں پہ، جانوروں کو خوراک نہیں دی جا رہی، جانوروں کے ساتھ جو سلوک کیا جا رہا ہے وہ بہت خراب ہے۔ انہوں نے بھی کافی برہمی کا اظہار کیا، لیکن انتظامیہ جو ہے وہ اس تمام صورتحال میں غائب نظر آتی ہے۔ یہ جو ہے یہ میونسپل کمیٹی قاسم آباد کے پاس ہے، لیکن ان کا کوئی نمائندہ یہاں نہیں آتا، کوئی دیکھ بھال نہیں ہے اس کی، تو یہ صورتحال ہے یہاں پہ چڑیا گھر کی۔ افسوسناک صورتحال ہے یہ۔ بہت شکریہ، آپ نے اپڈیٹ کیا حیدرآباد سے وقاص، اور فیصل آباد سے شائستہ آپ کا، اور کوئٹہ سے بشرا آپ کا بہت شکریہ۔ آپ کے علاقے کا کوئی مسئلہ ہے تو آپ ہمارے سے کانٹیکٹ کریں، ہمیں بتائیں، ہمارے رپورٹرز آپ کے پاس آئیں گے اور اس مسئلے کو ہم اسی طرح سامنے لائیں گے، اس کو اجاگر کریں گے، اور اعلیٰ حکام کا جو ہے وہ ہم چاہیں گے کہ وہ اس پر دیکھیں، اس پر غور اور اس مسئلے کو حل کریں۔ یہ تو تھی ہمارے رپورٹرز کی کہانی مختلف علاقوں کی۔ ابھی ہم چلتے ہیں اسلام آباد، سہیل بھٹی صاحب کے پاس ایکسکلوسیو سٹوریز کے لیے۔ بھٹی صاحب گڈ مارننگ، کیسے ہیں آپ؟ کیا سٹوریز ہیں آج کی؟ گڈ مارننگ سکیرا صاحب، میں بالکل خیریت سے ہوں۔ آج کی سٹوری کوئی اچھی نہیں ہے۔ گزشتہ روز ہم دیکھتے ہیں کہ مہنگائی کے ساتھ عوام کے لیے کچھ اچھا دن نہیں تھا۔ بجلی مہنگی کرنے کا اعلان کیا گیا، پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ کیا گیا، لیکن ایک اور بہت بڑا فیصلہ کیا گیا جو کہ عوام کے ساتھ شیئر نہیں کیا گیا۔ آج ہم اپنے پروگرام کے توسط سے ناظرین کے ساتھ یہ سٹوری شیئر کرنے جا رہے ہیں۔ ایکسکلوسیو سٹوری ہے کہ ابھی بھاری گیس کے بلوں کا معاملہ تو ابھی تک حل نہیں ہو پایا، لیکن ایک مرتبہ پھر اوگرا کی جانب سے گیس کے نرخوں میں ریکارڈ اضافے کی منظوری دے دی گئی ہے۔ باخبر صبح سویرے پاکستان کو موصول ہونے والے دستاویز کے مطابق اوگرا نے سوئی ناردرن گیس کمپنی کے ٹیرف میں 151 روپے فی ایم ایم بی ٹی یو اضافے کی منظوری دی ہے، اور جبکہ سوئی صدرن کمپنی کے ٹیرف میں 70 روپے فی ایم ایم بی ٹی یو اضافے کی منظوری دی ہے۔ یہ دونوں کمپنیوں کے گیس ٹیرف میں اضافے کی منظوری رواں مالی سال کا جو اوگرا نے ٹیرف ڈیٹرمن کرتا ہے اس کے 6 ماہ بعد دوبارہ اس کو ریویو کیا جاتا ہے، جو کہ 2 ماہ سے تاخیر سے کیا گیا ہے، جس کو ہم ریویو آف اسٹیمیٹڈ ریونیو ریکوائرمنٹ ٹیکنیکل ٹرم میں کہا جاتا ہے۔ اس کا یہ سلسلے کے اندر فیصلہ کر کے انتہائی خاموشی کے ساتھ وفاقی حکومت کو ارسال کر دیا گیا ہے کہ گیس کمپنیوں کو 170 ارب روپے سے زیادہ ریونیو کے شارٹ فال کا سامنا ہے۔ گزشتہ 4 سالوں تک گیس کی قیمتوں میں اضافہ نہیں کیا گیا تھا، وہ اضافہ ایکیومولیٹ ہو چکا تھا۔ اب یہ سارا اضافہ وفاقی حکومت کے سامنے پیش کیا گیا ہے کہ یا تو آپ مہنگائی کے ساتھ عوام کو سبسڈی دیں یا پھر اس اضافے کو عوام پر صارفین پر منتقل کریں تاکہ گیس کمپنیوں کا نظام چلتا رہے۔
بھاری گیس بلوں کا معاملہ تھا، لیکن اب یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے جو کہ ہم دیکھتے ہیں کہ جس سے نہ صرف گھریلو صارفین کے لیے مشکلات بڑھیں گی بلکہ مختلف وہ شعبہ جات جو مختلف اشیاء تیار کرتے ہیں ان کے لیے بھی گیس مہنگی ہوگی، تو مہنگائی کا بوجھ عوام پر زیادہ بڑھے گا۔ گیس مہنگی ہوگی، کمرشل صارفین، تو یہ جو گھریلو صارفین ہیں کیا ان پر زیادہ یہ بوجھ پڑے گا، یا پھر یہ کچھ مخصوص جیسے کمرشل صارفین ہیں ان پر بوجھ پڑے گا، یا گھریلو صارفین بھی اس کی زد میں ہوں گے؟ دیکھیے جو اوگرا نے ڈیٹرمن کیا ہے اس کے اندر گھریلو صارفین کو بھی ایکولی ٹریٹ کیا گیا ہے، کمرشل کو بھی، انڈسٹریل کو بھی اور پاور کنزیومر کو بھی، لیکن امپورٹنٹ یہ ہے کہ وفاقی حکومت اگر گھریلو صارفین کو اس اضافے سے بچانا چاہتی ہے تو اس کے پاس کوئی اور آپشن نہیں ہے سوائے کہ وہ سبسڈی دے، اور خزانے میں اتنی سخت نہیں ہے کہ وہ سبسڈی دے۔ حکومت کے پاس کیا آپشن تھا جو ہم نے پہلے بھی معاملہ اٹھایا تھا کہ آپ نے جو بڑے بڑے باثر صنعت کاروں کو گیس انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ سرچارج کی مد میں جو انہوں نے عوام سے وصول کیے تھے، آپ نے 208 روپے یک جنبش قلم معاف کر دیے تھے، اس رقم کے ذریعے سے گیس صارفین کو، گھریلو صارفین کو سبسڈی دی جا سکتی تھی۔ موجودہ گھریلو صارفین کو جو ٹیرف ہے ملکی تاریخ میں ریکارڈ سطح پر پہنچ چکا ہے، جو کہ 1460 روپے فی ایم بی ٹو سی زیادہ پڑتا ہے چھٹے ساتویں سلیب کا۔ عوام اس بل کو بھی برداشت نہیں کر سکتے۔ وفاقی حکومت کے پاس اب مزید آپشن نہیں ہے کہ گھریلو صارفین کے اوپر مزید بوجھ لا دے۔ اب اس کا دوسرا طریقہ کار ہوتا ہے کراس سبسیڈائز کرنے کا، کہ آپ گھریلو صارفین کی بجائے آپ یہ اضافہ کسی اور شعبے پر منتقل کر دیں اور گھریلو صارفین کو اس سے محفوظ رکھا جائے۔ تو دیگر شعبوں کی بھی گیس پہلے بہت زیادہ مہنگی ہو چکی ہے، اگر وہاں پر بھی آپ مہنگی کریں گے تو وہ مختلف شعبہ جات جو مختلف اشیاء تیار کرتے ہیں، اگر وہ بجلی کا کارخانہ ہے تو بجلی مہنگی کر دے گا، لیکن بھٹی صاحب ایک سوال اور مہنگی کر دے گا۔ بھٹی صاحب ایک سوال پھر اور ذہن میں آتا ہے، جہاں تک قومی خزانے کی بات ہے، اگر وہ خالی ہے، وہ یہ سبسڈی کا بوجھ برداشت نہیں کر سکتی، تو کچھ دن پہلے کی خبر ہے جب اربوں روپے صنعت کاروں تاجروں کو معاف کیے گئے، تو کیا عوام پر بوجھ ڈالنے سے، عوام کی جیب پر بوجھ ڈالنے سے بہتر یہ نہیں ہے کہ گورنمنٹ سبسڈی دے؟ کیا خیال ہے آپ کا؟ کیا یہ فیصلہ کنفرم ہو چکا ہے کہ عوام پر ہی بوجھ ڈلے گا؟ اسکیرہ صاحب آپ کا بالکل بہت اچھا آپ کا سوال ہے۔ اگر ہم آئینی روح سے بات کریں تو یہ وفاقی حکومت کی ذمہ داری ہے کہ عوام کو جو بنیادی ہماری اشیاء ضروریت ہے ان کو افورڈیبل پرائس کے اوپر اس کی فراہمی کو یقینی بنائے، لیکن ہم دیکھتے یہ ہیں کہ ہمارے گیس کے شعبے کے اندر سالانہ 50 روپے سے زائد مالیت کی گیس چوری ہے، خمیازہ عوام کو بھگتنا پڑتا ہے۔ اس کے بعد ہم بڑے صنعتی صارفین کو، فرٹیلائزر پلانٹس کے مالکان کو، سی این جی صارفین کو، کیپٹیو پاور پلانٹس کے مالکان کو ہم نے اربوں روپے معاف کر دیے۔ تو الٹیمیٹلی یہ اضافہ جو آپ مجبور ہو چکے ہیں کہ 4 سالوں کے دوران نہیں کیا گیا، گیس کمپنیوں کا نیٹ ورک گزشتہ حکومت نے بہت وسیع کر دیا، تقلیل نہ کریں۔ موجودہ جو گیس کا ٹیرف ہو چکا ہے، یہ پاکستانی عوام جو ان کی قوت برداشت ہے وہ اس سے باہر ہو چکا ہے، وہ اس کو افورڈ نہیں کر سکتے۔ اگر حکومت اس کو امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کرے گی تو مہنگائی کا بہت بڑا طوفان آئے گا، افراط کی زر بڑھ جائے گی، اور وفاقی حکومت کے پاس آرڈیننس کے مطابق بالکل آپ درست کہہ رہے ہیں، مہنگائی کا بڑا طوفان آئے گا، کوئی بھی وہ صارف ہے گیس کو استعمال کرنے والا ان سب پر ایکول بوجھ پڑے گا۔ تو بھٹی صاحب اگلی خبر آپ کے پاس کیا ہے؟ دو اگلی خبر ہمارے پاس یہ ہے کہ ہم نے یوٹیلیٹی اسٹور کارپوریشن کا معاملہ ٹیک اپ کیا تھا، وہ یوٹیلیٹی اسٹور کارپوریشن جو ملک بھر کی عوام کو معیاری اشیاء معقول داموں کے اوپر فراہم کرنے کے لیے قائم کیا گیا تھا۔ 4500 سے زائد ملک بھر میں اس کے سٹورز تھے، لیکن گزشتہ کئی سالوں سے بد انتظامی، کرپشن کے باعث اس ادارے کو ایک پلان کے تحت تباہی سے دوچار کیا گیا، اور اب موجودہ حکومت میں موجود کچھ شخصیات چاہتی ہیں کہ اس ادارے کی جس کے پاس بہت سے ایسٹس ہیں، بہت بڑی سپلائی چین ہے، اس کو کسی نہ کسی طریقے سے نجکاری کی جائے۔ اس سلسلے کے اندر چیئرمین یوٹیلیٹی اسٹور کارپوریشن ذوالقرنین علی خان، جو کہ دوہری شہریت کے حامل ہیں اور خود بھی ایک ایسی کمپنی سے وابستہ ہیں جو کہ یوٹیلیٹی اسٹور کارپوریشن سے مفادات کا ٹکراؤ بنتا ہے، انہوں نے گزشتہ ہفتے 439 یوٹیلیٹی اسٹورز کے کارپوریشن کے اسٹورز بند کرنے کا فیصلہ کیا تھا، احکامات جاری کر دیے تھے، جس کے خلاف یونینز نے نیشنل انڈسٹریل ریلیشن کمیشن سے رابطہ کیا، وہاں پر درخواست دائر کی، اور اب NIRC نے ایک حکم امتناع جاری کر دیا ہے
اور یوٹیلٹی سٹور کارپوریشن کو, وزارت صنعت و پیداوار کو وہ تمام سٹور جنہیں بند کیا گیا تو انہیں بند کرنے سے منع کر دیا گیا ہے. 6 مارچ کو دوبارہ اس کیس کی سماعت ہوگی, لیکن امپورٹنٹ یہ ہے کہ کچھ لوگ ریزسٹ کر رہے ہیں کہ یوٹیلٹی سٹورز کو جو ایک پلان کے تحت اس کی نجکاری کرنے کی راہ ہموار کی جا رہی ہے اس کے سامنے رکاوٹ بنی جائے. لیکن مشیر صنعت و پیداوار رزاق داؤد صاحب وہ یہی چاہتے ہیں کہ یوٹیلٹی سٹور کارپوریشن کو پرائیویٹائز کیا جائے. ذوالقرنین علی خان صاحب یہی چاہتے ہیں کہ اس کارپوریشن کو پرائیویٹائز کیا جائے. دوسرا ایک بڑا معاملہ تھا جو حکومت نے گزشتہ سال میں معاہدہ کیا تھا ڈیلی ویجز اور کنٹریکٹ ملازمین کی بھرتی کا. اس سلسلے کے اندر اسٹیبلشمنٹ ڈویژن نے, وزارت صنعت و پیداوار نے تقریباً 7,000 ملازمین کو ریگولرائز کرنے کی سمری مسترد کر دی ہے, ہاتھ کھڑے کر دیے ہیں کہ ہم اس کو نہیں کر سکتے. یوٹیلٹی سٹور کارپوریشن کا بورڈ اس معاملے کو دیکھے تو وہ معاملہ بھی طے نہیں ہو سکا. ٹھیک ہے سہیل بھٹی صاحب, بہت شکریہ آپ کا. 2 ایکسکلوسیو سٹوریز کے ساتھ آپ ہمارے ساتھ موجود تھے اور یہ 2 بڑے اہم معاملات تھے جو آپ نے ہمارے ساتھ شیئر کیے. ابھی ہم اپنے ناظرین کے ساتھ یہ شیئر کرتے ہیں کہ پاکستان ایک گڈ جسٹر جانے والا ہے, وہ اس صورت میں کہ ونگ کمانڈر ابھینندن کو آج رہا کیا جائے گا. وزیر اعظم عمران خان نے ایک ایسا پازیٹیو میسج دیا ہے بھارت کو کہ ان کا ہمارے زیر حراست جو ونگ کمانڈر ہے اس کو بھارت کے حوالے کیا جائے گا, اس کو واپس بھیجا جائے گا اور امن کا پیغام دیا جائے گا. بالکل, اور اسی امتیازی سلوک کی ہم بات کر رہے ہیں کیونکہ ہماری تعلیمات کا یہ حصہ ہے کہ ہم دشمنوں کے ساتھ بھی ایک اچھا سلوک کرتے ہیں, جس کی یہ مثال جو آج ہم نے کوٹ بھی کر دی. اور سوشل میڈیا پر عمران خان پرائم منسٹر آف پاکستان کو بہت سراہا جا رہا ہے, یہ ٹاپ ٹرینڈ بھی بن گیا ہے. یہ تو ہم ساتھ ساتھ آپ سے شیئر کرتے رہیں گے اور بہت سی ایسی انفارمیشن ہے جو ہم آپ سے شیئر کریں گے. کل ہی پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس ہوا جس میں عمران خان نے اس اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم پاکستان نے یہ اعلان کیا. جمیل, یہ جو تمام تر صورتحال ہے اس وقت پاک بھارت تعلقات ہیں, اگر چاہتے تو یہ اس طرح کے جیسچر کا مظاہرہ نہ کیا جاتا, لیکن پاکستان نے ہمیشہ پہل کی ہے, امن کی پہل کی ہے, مذاکرات کی پہل کی ہے, اور یہ پاکستان کا شیوا ہے. کیونکہ پھر اگین وہی بات کہ یہ ہماری تعلیمات کا حصہ ہے کہ ہم دشمنوں کے ساتھ بھی امن کی بات کرنا چاہتے ہیں اور امن چاہتے ہیں, اور ہم دشمن کہنا بھی نہیں چاہتے ہیں. بالکل بالکل بالکل. اور اس میں صرف ایک ہی بات کریں گے کہ پیس, ہم ڈرنے والے نہیں, نہ ہی ڈرتے ہیں اور نہ ہی ہم گھبراتے ہیں کہ شاید ہم مقابلہ نہیں کر سکتے. لیکن یہ سوشل میڈیا کے ہم آپ کو کچھ ٹویٹس دکھاتے ہیں جس میں مختلف سوسائٹی کے حلقوں کی جانب سے اس اقدام کو بہت زیادہ سراہا گیا ہے. عمران خان صاحب کے اس فیصلے کو بہت زیادہ اپریشیٹ کیا گیا ہے اور یہ کہا گیا ہے کہ بھارت کو ایک بہت ہی واضح پیغام جائے گا کہ پاکستان ہر طرح کی صلاحیت رکھتا ہے, لڑنے کی صلاحیت بھی رکھتا ہے, اور لیکن ہم جو ایک گڈ جسچر دے رہے ہیں, ایک پازیٹیو میسج رہے ہیں کہ اس خطے کو امن کی ضرورت ہے. بالکل, ابھی آپ نے ٹویٹس دیکھی ہیں, یہ صرف پاکستانیوں کی نہیں تھی, پوری دنیا کے لوگوں کی تھی, اور خاص طور پر بھارت کے لوگوں کی بھی یہ ٹویٹس تھی جو کہ عمران خان صاحب کو سراہ رہے ہیں. بہرحال ابھی ہم ایک بریک لیں گے جمیل, بریک کے بعد واپس آئیں گے اور بہت سی چیزیں ہیں جو آپ سے شیئر کرنی ہے, تو آپ کہیں مت جائیے گا, دیکھتے رہیے گا صبح سویرے پاکستان. Stay with us. ویلکم بیک ایک بار پھر صبح سویرے پاکستان میں خوش آمدید. جی ہاں جناب, جب بھی کسی خاندان میں خواجہ سرا کی پیدائش ہوتی ہے تو اس کے ساتھ نہ صرف ماں باپ بہن بھائی بلکہ ارد گرد کے لوگ بھی مذاق اڑاتے ہیں, انہیں قبول کرنے سے انکار کرتے ہیں. لیکن سوال یہ ہے, کیا خواجہ سرا انسان نہیں ہے؟ ہمارا معاشرہ خواجہ سراؤں کو اچھی نظروں سے کیوں نہیں دیکھتا؟ ان کے ساتھ عام لوگوں کی طرح اچھا سلوک کیوں نہیں کیا جاتا؟ کیونکہ خواجہ سراؤں کے ساتھ نارمل برتاؤ کر کے انہیں قومی دھارے میں لایا جا سکتا ہے. اس کی چند زندہ مثالیں ہمارے ساتھ موجود ہیں, ہمارے سیٹ کا حصہ بھی ہیں. ہمارے ساتھ کراچی اور اسلام آباد سے بھی ہمیں جوائن کریں گے, اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ آج ورلڈ زیرو ڈسکریمنیشن ڈے پر ہم یہ ڈبل سٹینڈرڈز اور ڈسکریمنیشن کے حوالے سے بات کریں اور اس کو اپنے معاشرے سے ختم کریں. جی ہاں, لاہور اسٹوڈیو سے ہمارے ساتھ موجود ہیں مارویہ, جو کہ آپ انہیں مختلف چینل پر بھی دیکھتے ہوں گے مختلف کام کرتے ہوئے, اور خاص طور پر یہ ایک اینکر بھی ہیں, ماڈل بھی ہیں, خود مزید جو ان کا تعارف ہے وہ خود بھی کروائیں گی. اور اسلام آباد اسٹوڈیو سے نتاشا ہمارے ساتھ موجود ہیں, کراچی سے بھی ہماری مہمان ہمیں جوائن کریں گی, جیسے ہی ہم آپ کو ان کا تعارف بھی کرا دیں گے. تو مارویہ,
आपका नाम मैं सही ले रही हूँ, आपसे आगाज करना चाहेंगे। जैसे कि अभी जमील कह भी रहे थे कि ये जो डिस्क्रिमिनेशन है, खासतौर पर जब हम ख्वाजा सरा की बात करते हैं तो वो घर से शुरू हो जाती है, हमारा मुआशरा उन्हें एक्सेप्ट नहीं करता है। आपको लगता है वाकई ये जेन्युइन इश्यूज हैं? क्या ऐसा होता है कि घर से ये शुरू हो जाता है? और फिर आप जिस मुकाम पर इस वक्त मौजूद हैं, क्या आपको बहुत आसानी से सब कुछ मिल गया? अगर इस सोसाइटी में स्टार्ट होता है तो वो सबसे पहले फैमिली से, सबसे पहले घर से स्टार्ट होता है, तो वो आहिस्ता आहिस्ता फिर गली मोहल्ला, फिर पूरी की पूरी सोसाइटी का वो हिस्सा बन जाता है। तो स्पेशली एक जेंडर बेस्ड ट्रीट किया जाता है, जो कि अगर देखा जाए तो डिस्क्रिमिनेशन का बहुत बड़ा हिस्सा है इस सोसाइटी का, और डेली बेसिस पे ये हो रहा है। और स्पेशली कहीं पे भी चले जाओ, जेंडर बेस्ड ट्रीट करना, कि इंसान को ये दिखाना कि तुम कितने गिरे हुए हो, तुम हमसे कम तर हो, हर मिनट, हर सेकंड, हर टाइम उसको इस चीज़ का एहसास दिलाते रहना कि तुम हमसे कम तर हो। तो इस एहसास के साथ मारविया इतनी इस पोजीशन पर कैसे पहुंची? कौन कौन से चैलेंजेस फेस किए आपने? सबसे पहले तो एक्सेप्टेंस सोसाइटी में, जैसे कि दूसरे ट्रांसजेंडर्स की तरह मुझे भी मेरे घर में एक्सेप्ट नहीं था किया जाता, और फैमिली में बहुत ज़्यादा डिस्क्रिमिनेशन फेस की। उसके बाद सोसाइटी में जब आई तो मैंने एज अ मेकअप आर्टिस्ट के तौर पे। फैमिली में किस किस्म की मुश्किलात थी जो आपने फेस की? फैमिली में जाहिर सी बात है दूसरे बच्चों को ज़्यादा अटेंशन देना, उनके सारे अखराजात, उनकी सारी जितनी भी ज़रूरियात ज़िंदगी हैं उनको पूरा करना। लेकिन स्पेशली ट्रांसजेंडर को सोसाइटी में भी तो क्या, उनके घर में अपने बहुत सी चीज़ों की मुश्किलात करनी पड़ती है। एक्सेप्टेंस सबसे फर्स्ट है, उसके बाद ज़रूरियात ज़िंदगी हैं उनसे महरूम रखा जाता है। उनको हर टाइम इस चीज़ का एहसास दिलाया जाता है कि तुम मतलब हमारी जैसी औलाद ही नहीं हो, तो तुम्हें हमने लेके पाला है, सुतेले जिस तरह रिश्ते होते हैं वैसे ट्रीट किया जाता है। तो आप रही अपनी फैमिली के साथ या? जी बिल्कुल, मैं 19 साल की एज तक अपनी फैमिली में रही। अभी मेरी एज 21 साल है, तो 2 साल हो गए मुझे अपनी फैमिली से अलहदा हुए, और इन्हीं 2 साल की फैसला था? नहीं, मेरा फैसला नहीं था, और इन्हीं 2 साल की स्ट्रगल में मारविया मलिक खड़ी होगी। किसका फैसला था अलहदा होने का? आपका अगर नहीं था तो अगर घर वालों ने आपको कहा? देखिए, स्पेशली ट्रांसजेंडर्स की अगर बात की जाए तो बचपन से उनको उनके साथ डिफरेंट ट्रीट किया जाता है, तो मेंटली तौर पे उनको प्रिपेयर कर दिया जाता है कि अगर तुम हमारे साथ रहो या ना रहो, ठीक है, तुम हमारे हो ही नहीं। फैमिली में कौन कौन है आपके? मेरी फैमिली में मेरी मदर हैं, मेरे फादर हैं, और 2 सिस्टर्स हैं। 2 सिस्टर्स हैं। स्पेशली मैं आपको ये भी बता दूं कि फादर मदर का अगर ये डिसीजन हो या ना हो, लेकिन दूसरे फैमिली मेंबर्स जैसे कि चचा चची और माँ बाप को मजबूर कर देते हैं, कहीं ना कहीं उन पे दबाव होता है इस चीज का। लेकिन 19 साल तक आप अपने घर वालों के साथ रहे हो, ठीक है, उसमें चैलेंजेस जो भी थे आपने उसका जिक्र किया, लेकिन जब अलहदा होने का फैसला किया तो आप कहाँ गई? मैं स्पेशली मैं क्या, जितनी भी ट्रांसजेंडर मेरी दूसरी फ्रेंड्स हैं और जितनी भी कम्युनिटी के दूसरे मेंबर्स हैं, वो सबसे पहले अपने जैसे लोगों के पास जाते हैं। हाँ, और वहाँ आपको एक्सेप्ट करने में तो कोई मसला नहीं? कोई मुझे प्रॉब्लम नहीं फेस आई। जाहिर सी बात है, जो वो हैं वही मैं हूँ, जो उनके प्रॉब्लम्स हैं वही मेरे प्रॉब्लम्स हैं। ठीक है। अच्छा, अभी हम इस्लामाबाद का रुख करते हैं। हमारे साथ नताशा हैं, फ्रंट डेस्क मैनेजर हैं नादरा में। आप तो आपको भी वेलकम करते हैं नताशा, और बड़ी खुशी है आप लोगों को हमारे इस सुबह सवेरे पाकिस्तान का मेहमान बनाकर हमें, क्योंकि हम सोसाइटी में डिस्क्रिमिनेशन की बात कर रहे हैं। तो आप ये बताएं नताशा, आपको किस किस्म के चैलेंजेस फेस करना पड़े, किस किस्म की मुश्किलात फेस करना पड़ी अपने आप को मनवाने के लिए कि मैं भी इस सोसाइटी का हिस्सा हूं और मैं भी कुछ कर सकती हूँ? यस। सबसे पहले तो अस्सलाम वालेकुम आप दोनों को, और बहुत खुशी हुई कि आपने दावत दी अपने चैनल पे, और मैं इसी बात को कंटिन्यू करूँगी जैसे माविया ने कहा कि स्टार्टिंग में सबसे पहले तो हमारी फैमिली इश्यूज़ होते हैं कि फैमिली एक्सेप्टेंस हमें बहुत प्रॉब्लम क्रिएट करी थी, क्योंकि ट्रांसजेंडर जो लोग होते हैं वो बचपन से ही सेंसिटिव होते हैं, और जो सेंसिटिव लोग होते हैं उनकी ज़्यादा केयर करनी चाहिए होती है, ना कि उनके साथ और ज़्यादा डिस्क्रिमिनेशन करना चाहिए कि नहीं ये ट्रांसजेंडर हैं, मतलब इनका लुक डिफरेंट है, इनकी चॉइसेस डिफरेंट हैं, मतलब ये माशरे में जीने का, मतलब ये एहसास दिलाया गया मेरी लाइफ में शुरू में कि हमें जीने का कोई हक़ नहीं है। फिर माशाल्लाह से कहीं ना कहीं फैमिली में, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है माँ जो एक होती है वो हर बच्चा उसके लिए बराबर होता है, तो मेरी माँ की केयर के बाद मतलब उसने मुझे पूरी तालीम दी, सब कुछ किया, जितना वो रख सकती थी, जितना वो संभाल सकती थी, उसने पूरी कोशिश की। नताशा, और कितना अरसा रही हो आप अपनी फैमिली के साथ?
फैमिली के साथ कितना वक्त गुजारा और कितनी देर हो गई अब आप अपनी फैमिली के बगैर रह रही हो? मैं 20 साल तक अपनी फैमिली में ही रही हूँ, वहीं पे मैंने अपनी एजुकेशन वहाँ कंप्लीट की। उसके बाद जब मुझे पता चला, जाहिर सी बात है आई एम डिफरेंट, क्योंकि जिस तरह आजकल एजुकेशन के दौरान किस किस्म की मुश्किलात आपको फेस करनी पड़ी उन 20 सालों की अगर पहले बात की जाए? एजुकेशनल के दरमियान जो है, देखें, जब आप क्लास में होते हैं या कहीं पर होते हैं तो आपको मतलब डिफरेंट शो कराया जाता है। सही, तो हर लेवल, आपने कहा कि हक बड़ी मुश्किल से मिला, आप जिस पोस्ट पर हैं, तो इस पोस्ट तक पहुंचने के लिए आपको किन किन चैलेंजेस का सामना करना पड़ा? कौन सी मुश्किलात थी जो आपने, कभी कभी होता है कि हम जहां पहुंचना चाहते हैं बड़ी दफा डगमगाते हैं लेकिन हिम्मत करते हैं नहीं यार हमें वहां पहुंचना है, आपके लिए इस तरह के फेजेस कितनी बार आए? देखिए, मैंने अपनी लाइफ में एक एम्बिशन बनाया था, बिकॉज स्काई इज़ नॉट द स्काई, मतलब दुनिया में आसमान से ऊपर भी कोई एक दुनिया बसी हुई है। मैं अपने ड्रीम्स फुलफिल करना चाहती थी और माशाल्लाह से मैं इसी कोशिश में लगी हुई हूँ कि मैं अपने ड्रीम्स भी पूरे करूँ और मेरी कम्युनिटी को जो उनका राइट है, जो उनका हक है, वो उनको दिला सकूँ। इसीलिए मैं आप लोगों के चैनल्स पे आती हूँ, वॉइस रेस करती हूँ, ताकि हमारी कम्युनिटी के लिए गवर्नमेंट कुछ करे। सिर्फ मेरे हद तक बात नहीं है कि मैं फ्रंट डेस्क ऑफिसर हूँ और मैं एक पब्लिक फिगर हूँ और मैं जॉब कर रही हूँ, या माविया हो गई, या जो लॉयर बन रही हैं, या जो डॉक्टर बन रही हैं, जो ट्रांसजेंडर लोग हैं जिनसे मेरी वाकफियत है। लेकिन एक लार्ज कम्युनिटी जो है हमारी राइट्स के लिए काम कर रही है, लेकिन एक बहुत बड़ा तबका ऐसा भी है जो कि तालीम से महरूम है। जब तक कि हमारे पास तालीम, उन लोगों के पास तालीम नहीं पहुंचेगी। देखिए, आज आपको हमने इनवाइट किया है, मारविया हमारे साथ हैं, कराची से हमें ज्वाइन किया है निशा राव ने, वो एक लॉयर हैं और वो जज बनना चाहती हैं। तो आप लोगों को इनवाइट करने का मकसद भी यही है कि डिस्क्रिमिनेशन को हमारे इस मुआशरे से खत्म किया जाए। गवर्नमेंट लेवल पर भी आप लोगों की तालीम के लिए, खर्चात के लिए एक कोटा मुख्तस किया जाए और बिल्कुल इग्नोरेबल ना कर दिया जाए। आपके पास वापस आते हैं, मैं बात करना चाहूंगा निशा राव से। निशा, अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आपका और वेलकम टू सुबह सवेरे पाकिस्तान। वालेकुम सलाम। सबसे पहले तो मैं आप लोगों का थैंक्स करती हूँ कि आप लोगों ने मुझे इस शो में इनवाइट किया। मुझे बुलाने के लिए थैंक्स बोल रही हूँ। और जो आज मेरी फ्रेंड्स हैं, माविया है, रिसेंटली माविया मेरे सिटी से ही है। आई एम बिलोंग टू लाहौर, मैं लाहौर से बिलोंग करती हूँ और हम अक्सर मिलते रहते हैं। सही। और रिसेंटली मैंने जो मेरी लाइफ है, मैंने तकरीबन अपनी सारी लाइफ कराची में स्पेंड की है। कराची से मैंने स्टडी किया है। जब मैं घर से आई थी कराची तो मैंने मैट्रिक किया था, इंटर, ग्रेजुएशन, मास्टर, देन LLB मैंने यहीं पे अपनी कम्युनिटी के अंदर रह के ही किया है। तो निशा, आप अपनी और अभी जो मेरी के साथ विशेस रहती हैं, मैं चाहती जी, अभी आप फैमिली के साथ हैं? जी, मेरी फैमिली नहीं, मैं अलोन रहती हूँ। मैं यहाँ पे जॉब करती हूँ, ब्रिज फाउंडेशन। मैं ट्यूबरक्लोसिस हेल्थ पे वर्क कर रही हूँ आजकल जी। और उससे पहले मैं जिया जेंडर इंटरएक्टिव अलायंस में वर्क कर रही थी। और जो मेरी फैमिली है वो लाहौर में रहती है। मेरी फैमिली वेल एजुकेटेड है। मेरे फादर, मेरे मदर्स, मेरे जो सिस्टर एंड ब्रदर्स हैं वो बहुत अच्छे हैं। अच्छा निशा, मुझे कोऑपरेट करते हैं। हाँ, हम ये पूछना चाह रहे हैं बेसिकली, हमारे साथ जो नताशा हैं, मारविया हैं, उन्होंने यही कहा कि हमें बहुत से चैलेंजेस फेस करना पड़े सोसाइटी में अपनी एक्सेप्टेंस को लेकर, खासतौर पर अपनी फैमिली के अंदर ही। एक ने 19 साल अपनी फैमिली के साथ गुजारे, एक ने 20 साल। आपने कितना अरसा अपनी फैमिली के साथ गुजारा? अभी आपने कहा कि वो बहुत सपोर्टिव हैं, तो आप उनसे अलहदा हुए कितना अरसा हो गया है और क्यों आप उनके बगैर रह रही हैं? देखें कि मैं फैमिली के साथ अभी भी टच हूँ। जब मेरा दिल करता है कॉल्स पर तो रोज़ अपने पेरेंट्स के साथ मेरी बात होती है और मैं अपनी फैमिली में आती जाती रहती हूँ। कभी मैं महीने के बाद, 2 महीने के बाद मैं घर पे आती जाती रहती हूँ। लेकिन मुझे अपनी कम्युनिटी के साथ रहना ज़्यादा अच्छा लगता है। मैं चाहती हूँ कि हमारी कम्युनिटी के लिए लोग काम नहीं करते, हम खुद आगे बढ़ें, अपनी कम्युनिटी के लिए वर्क करें, उनको कोई अच्छी से अच्छी जो है फैसिलिटीज़ अवेलेबल करें। मैं इसलिए अपनी कम्युनिटी में रह रही हूँ। मैं 2010 से 2010 से कराची में हूँ। मैंने उसके बाद अपनी स्टडी को यहीं पे कैरी ऑन किया और मैं अभी तक अपनी कम्युनिटी के साथ ही हूँ। बिल्कुल बिल्कुल। जमील, जब स्पेशली मैं थैंक्स करती हूँ जी
थैंक्स करती हूँ जिन लोगों ने मुझे सपोर्ट किया स्टडी में, और मुझे लगता है कि मैं कराची के अंदर वाहिद ट्रांसजेंडर हूँ जो स्टूडेंट है, मैं रेगुलर स्टूडेंट हूँ। मुझे नहीं लगता कि कोई और लोग पढ़ रहे हैं। मैं चाहती हूँ कि मेरी और जो ट्रांस सिस्टर्स हैं कराची में वो भी मुझे देख के अपनी स्टडी को कैरी ऑन करें। बिल्कुल, और आज का हमारा बड़ा मकसद भी यही है निशा, नताशा और मारविया, कि हम चाहते हैं कि जो कमी हमारे अंदर कहीं हमारे दिमाग में है कि हम खुद एक्सेप्ट नहीं करते ऐसे लोगों को, हम खुद को हर किसी से बरतर समझने की कोशिशों में लगे रहते हैं, तो उस सूरत में हम दूसरों का नुकसान भी करते हैं। लेकिन ये जो सक्सेस स्टोरीज हमारे सामने आज मौजूद हैं तो डेफिनेट ये बहुत सेंसिटिव लोग हैं और ये फील करते हैं। तो मारविया, आपको क्या लगता है मुआशरे में कहाँ कमी है? जो एक्सेप्टेंस की आप भी बात करी थी, हम भी बात करें कि आपको एक्सेप्ट नहीं किया जाता, कोई लोगों का इशू है, सोच का इशू है, या आप समझते हैं कि बस स्पेस ही नहीं है हमारे लिए? किस चीज को बदलने की जरूरत है कि मामलात मुश्किलात हल? देखिए, फर्स्ट ऑफ ऑल तो मैं ये कहना चाहूँगी कि सोच का फ़र्क है, क्योंकि अब देखें हम लोगों को मौके मिले, अपॉर्चुनिटीज़ मिली हैं। हमने देखा जाए तो मैं दुनिया की फ़र्स्ट ट्रांसजेंडर न्यूज़ एंकर हूँ और पाकिस्तान की फ़र्स्ट ट्रांसजेंडर मॉडल हूँ। देखा जाए तो अपॉर्चुनिटीज़ मिली, मैं कहाँ तक नहीं पहुँची। अगर जेंडर बेस्ड ट्रीट ना किया जाए, टैलेंट बेस्ड, एजुकेशन बेस्ड ट्रीट किया जाए, तो मेरे ख्याल के मुताबिक ये तमाम तरह की डिस्क्रिमिनेशन जो हैं वो ख़त्म हो सकती हैं। बिल्कुल बिल्कुल, बहुत अच्छी बात है ये। मैं यही सवाल नताशा आपसे पूछना चाहूँगा, जिस तरह आप तीनों ये कह रहे हैं हमें अपनी कम्युनिटी में अपने जैसे लोगों में रहना अच्छा लगता है, उनको सपोर्ट करना अच्छा लगता है, तो ज़रा ये भी बताएं थोड़ा नताशा कि क्या मैक्सिमम जो तादाद है आपकी कम्युनिटी की वो यही चाहती है कि वो पढ़ाई करे, वो पढ़े लिखे, अच्छी जॉब्स करे, अच्छा लाइफ स्टैंडर्ड गुजारे? जी बिल्कुल, मेरी पूरी कम्युनिटी चाहती तो यही है, लेकिन जब तक कि अपॉर्चुनिटीज़ इस तादाद में नहीं दी जाएंगी। देखें, आज से 11 साल पहले जब चीफ जस्टिस ने इनिशिएटिव लिया था कि जॉब्स दी जाए ट्रांसजेंडर को, तो मेरी जॉब हो गई, माविया की जॉब हो गई, ये लॉयर बन गई। मतलब देखिए, कोशिश की हम लोगों ने। अब कुछ ऐसे ट्रांसजेंडर्स होते हैं जिन्हें पुश करने की भी तो ज़रूरत है ना। अब वो एक ख़ास तबका जो है वो आपको पता है कि एक ऐसी एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व हो गया क्योंकि गवर्नमेंट की तरफ से हमें कोई अपॉर्चुनिटीज़ नहीं दी गई। 2% कोटा ट्रांसजेंडर्स के लिए बनाया तो गया जॉब्स के लिए, लेकिन उस पर इम्प्लीमेंट तो नहीं हुआ। क्या प्राइवेट इदारों ने अनाउंसमेंट्स की जॉब्स की? क्या गवर्नमेंट अदर ऑर्गेनाइजेशंस ने जॉब्स की अनाउंसमेंट्स की? नहीं की गई। अब जो नई हुकूमत आई है, मैं ये कहना चाहती हूँ कि वो इस चीज़ के लिए इनिशिएटिव ले। मैं ये वॉइस रेस करना चाहती हूँ आपके प्लेटफॉर्म पे कि काइंडली खुदारा ख्वाजा सराओं पे रहम खा ले आप लोग। वो अपना हक मांग के थक चुके हैं। वो अपनी फैमिली से मांगते हैं, वहाँ से उनको मायूसी होती है। वो दुनिया में जहाँ सफ़र कर रहे होते हैं वहाँ से उन्हें मायूसी हो रही होती है। जब एक इंसान इतना मायूस हो जाएगा तो फिर वो अपना पेट काटने के लिए कुछ भी करेगा। तो आप इस खुदारा इस डिस्क्रिमिनेशन को दुनिया से ख़त्म करें, बजाय इसके कि हम गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से ये बात करते हैं। आपने खुद ही अपनी आवाज़ को खुद ही उठाया। तो निशा, आप चूँकि कानून को पढ़ती हैं और आगे मज़ीद भी आप जज बनने की ख्वाहिशमंद हैं, हमारा कानून प्रोटेक्ट करता है हर इंसान को, वहाँ किसी किस्म की कोई बर्तरी नहीं है। तो आपके ख्याल में कानूनी तौर पर एक्सेप्टेंस होने के बावजूद कौन सी ऐसी पेचीदगी हैं सोसाइटी में? हमारी सोच का इशू है, क्या मसाइल हैं, क्या कहना चाहेंगी? सबसे पहले तो मैं चाहती हूँ कि सोसाइटी में सेंसिटाइज होना चाहिए, लोगों में अवेयरनेस नहीं है। जैसा कि मैं अक्सर जो कराची के अंदर ट्रांसजेंडर्स हैं वो अनएजुकेटेड हैं, उनको अपनी जो फर्स्ट FIR जो फर्स्ट इंफॉर्मेशन इन्वेस्टिगेशन जो रिपोर्ट होती है वो भी वो नहीं बना सकती। तो मैं उनके साथ पुलिस स्टेशंस में जाती हूँ तो वहाँ पे हमारे साथ अच्छा बिहेव शो नहीं किया जाता। मैं नेशनल कमीशन स्टेटस ऑफ वुमेन की लॉ कमेटी की मेंबर हूँ। मैं अपने कमीशन में कॉल करती हूँ, वहाँ से कॉल आने के बाद हमें अच्छा रिस्पॉन्स दिया जाता है। उससे पहले अगर मैं खुद भी जाके पुलिस स्टेशन में जाकर अपने बारे में बताऊं तो मुझे कोई अच्छा रिस्पॉन्स नहीं वो लोग देते। देखिए यहाँ से हमें क्या मैसेज मिल रहा है? एक मिनट दे जरा। यहाँ से मैसेज हमें ये मिल रहा है कि सोच को बदलने की जरूरत है। आप लोग भी इतने कैपेबल हैं, आप लोग भी इंटेलिजेंट हैं, आप लोग भी पढ़ सकते हैं। सोसाइटी में आपकी कम्युनिटी को उसी तरह के पूरा हक दिया जाए जिस तरह के आम लोगों का हक है। इस डिस्क्रिमिनेशन को दूर होना चाहिए। चूंकि हम कॉलर्स भी ले रहे हैं अपने इस सेगमेंट में, तो कराची से हमारे साथ कॉलर है ताहिर। गुड मॉर्निंग, क्या कहना चाहेंगे?
जी ताहिर, आप हमें सुन पा रहे हैं? जी हेलो, आवाज आ रही जी है? जी बिल्कुल आवाज आ रही है। ताहिर, क्या कहना चाहेंगे? हाँ जी, मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये जो भी आप बात कर रहे थे कि कमी का शिकार है, ये आपने बहुत हसास मौजू पे गुफ्तगू कर रहे हैं। वाकई ये बात है कि ये क्या इन लोगों के एहसासात नहीं है, क्या इनके जज्बात नहीं है, क्या इनको चोट नहीं लगती? सब कुछ जो हम इंसानों के साथ फेस होता है, ये इंसान बिल्कुल इंसानों की ही तरह, लेकिन मसला आ जाता है इम्तियाजी सलूक का। जैसा कि आज वर्ल्ड डिस्क्रिमिनेशन डे है, जीरो डिस्क्रिमिनेशन डे है, तो इम्तियाजी सलूक कहीं भी रवा नहीं रखा जाता। रियासत की जो बुनियादी जिम्मेदारी है तालीम और रोजगार का बंदोबस्त, वो इनको देना होगा, वो हर सूरत देना होगा, हर सतह पे आवाज उठानी होगी। और खुद भी जो ये आपने बहुत अच्छा किया कि पढ़े लिखे बुलाए ताकि दूसरे लोगों को इंस्पायर हो इनसे और ये सोसाइटी में एक अच्छा किरदार अदा कर सकें। पता नहीं कैसे कैसे आला दिमाग होंगे जो रोड्स पर भीख मांगते हुए नजर आए बेचारे, कितने कितने आला दिमाग निकलते हैं। हम तो अपनी जगहों पे लगे हुए हैं, लेकिन उनको उनकी हालत तो देखिए ना कि उनके साथ सलूक क्या किया जा रहा है। तो मैं मेरी तरफ से पैगाम यही है कि रियासत अपनी बुनियादी जिम्मेदारी पूरी करे और मुआशरा अपनी जिम्मेदारी पूरी करे, इनको अहमियत दे, इनको इज्जत दे, यही सबसे जरूरी चीज। बहुत अच्छी बात की आपने ताहिर, बहुत शुक्रिया कराची से कॉल करने के लिए। बिल्कुल, और जिस तरह से ताहिर एक कॉलर हमारे साथ, वो भी यही बात करें, जब रियासत अपनी जिम्मेदारी को ओन करेगी तो सोसाइटी के लोगों की सोच भी बदलेगी और वो भी स्पेस देंगे। नताशा, मैं आपसे ये भी जानना चाहूंगी, जैसे पिम्स हॉस्पिटल में एक अलग वार्ड बनाया गया है, आप समझती हैं कि एक अच्छा इनिशिएटिव लिया गया? और इस किस्म के और कितने इनिशिएटिव हैं जो लिए जा सकते हैं जिससे आपकी कम्युनिटी को फायदा हो सकता है? देखिए, सबसे पहले तो मैं ये कहूँगी कि सबसे ज़्यादा ट्रांसजेंडर्स को जो प्रॉब्लम्स होती हैं वो पुलिस के इदारे से होती हैं। मैं समझती हूँ पुलिस के इदारे में ख़ुद इतने पढ़े लिखे लोग नहीं होते। मैंने ये लास्ट टाइम भी एक चैनल पे डिस्कस की थी बात कि सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम जो होती है वो ट्रांसजेंडर्स को पुलिस के लिए होती है। पुलिस को ख़ुद उनके कानून नहीं पता होती, अगर पता भी होते हैं तो वो मेरे ख्याल से उस चीज़ को वाज़ेह नहीं करते और वो बहुत ज़्यादा ख़ुद हरास्ट कर रहे होते हैं। ओके। पिम्स अस्पताल में जो बनाया गया, जो शीरी मज़ारी ने जो पिम्स अस्पताल में ट्रांसजेंडर वार्ड्स के बनाए गए, 2 वार्ड उन्होंने बनाए हैं। मेरा खैर अभी वहाँ जाना तो नहीं हुआ, लेकिन ये बहुत अच्छा इनिशिएटिव है। ऐसे इनिशिएटिव्स हर इदारे में होने चाहिए, ठीक है, सिर्फ हॉस्पिटल्स में नहीं होने चाहिए, पुलिस में भी ऐसी जॉब्स आनी चाहिए, क्योंकि हमारी इश्यूज जो हैं वो एक ट्रांसजेंडर ही समझ सकती है। और हमारी कम्युनिटी में, चाहे वो कराची हो, चाहे वो लाहौर हो, चाहे वो इस्लामाबाद हो या खैबर पख्तूनख्वा हो, बिल्कुल सभी जगह तालीम याफ्ता लोग हैं और सभी लोग आना चाहते हैं। हर जगह पर अपॉर्चुनिटी देंगे। जी बिल्कुल, हर डिपार्टमेंट में अपॉर्चुनिटी होनी चाहिए और स्पेस मिलनी चाहिए। बिल्कुल। अभी मेरे ख्याल में अच्छा, हाँ, एक ब्रेक लेते हैं और ये बहुत अहम इशू उठाया है नताशा ने, यही हम पूछेंगे निशा से भी और माविया से भी। देखिए, सोसाइटी वैल्यूज क्या है वो तो हम बात कर रहे हैं, एज ए सोसाइटी मेंबर्स हमारी क्या जिम्मेदारियां हैं कि डिस्क्रिमिनेशन को हमने बिल्कुल उसकी नफी करनी है, डिस्क्रिमिनेशन होने नहीं देनी, ये तो है हमारी जिम्मेदारी। लेकिन वो कौन कौन से इदारे हैं जहां से इनको मुश्किलात आ रही हैं? जैसे नताशा कह रही थी कि पुलिस का एक इदारा है जहां से हमें बहुत ज्यादा मुश्किलात आती हैं, तो इन्हीं मुश्किलात को मजीद भी इनसे डिस्कस करेंगे। एक ब्रेक के बाद वापस आते हैं। वेलकम बैक टू सुबह सवेरे पाकिस्तान। और जैसे कि आप जानते हैं, इम्तियाजी सलूक क्यों रखा जाता है हमारे मुआशरे में, आज का ये हमारा टॉपिक है और हमारे साथ हमारे मेहमान मौजूद हैं। ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे, निशा मैं आपकी तरफ आऊँगी, आपके ख्याल में एक कितनी तालीम कितनी ज़रूरी है आपकी कम्युनिटी के लिए, और कौन से ऐसे मौके हैं जो तालीम हासिल करने की राह में, अगर हम कहें कि रुकावट बनते हैं, इसलिए आप ज़्यादा लोग जो हैं वो तालीम हासिल नहीं कर सकते? क्या समझती हैं कि रियासत कमज़ोर पड़ती है वो आसाइशें देने में, या फिर आप लोग खुद उस तरफ इन्वॉल्व नहीं होते कि हमें भी एजुकेशन हासिल करनी चाहिए, मुआशरे में अपना मुकाम हासिल करना चाहिए? जी, मैं ये कहना चाह रही हूँ कि ट्रांसजेंडर कम्युनिटी को एजुकेशन हासिल करने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स होती हैं। फैमिली से स्टार्ट होती हैं, अपनी कम्युनिटी में आने तक बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स होती हैं। सबसे पहले तो मैं अपनी बात करूंगी, जैसा कि देखें कि मैंने अपनी फैमिली में तो स्टडी को कैरी ऑन नहीं किया, मैंने अपनी कम्युनिटी में आके स्टडी की।
تو مجھے اپنے جو بینک واچرز ہوتے تھے فیس کے جو ایگزامینیشن یا ایڈمیشن فیس ہوتی تھی اس میں بہت زیادہ پرابلمس ہوتی تھی، کیوں میں کوئی جاب تو کرتی نہیں تھی، میں ایک اسٹوڈنٹ لائف میں تھی، اور جیسا کہ میں سندھ گورنمنٹ سندھ پروونشل لیول پر ہی پڑھی ہوں، یہاں پر کوئی ایسا سسٹم نہیں ہے کہ گورنمنٹ کی طرف سے ہم ٹرانسجینڈرز کی فیسیں پے کی جائیں یا ہمارے پر ورکنگ کر رہی ہیں سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ. میں نے کتنی بار سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ میں جا کر اپنی فیس کے بارے میں ریکویسٹ کی، لیکن ہمارے لیے یہ نہیں ہے. اگر سوسائٹی کو چینج چاہیے، ٹرانسجینڈرز بھی ایجوکیشن حاصل کریں، سوسائٹی کے ساتھ ساتھ گورنمنٹ کو بھی چاہیے کہ گورنمنٹ ہمارے لیے اس طرح کے پیکج بنا دیں کہ ٹرانسجینڈر اپنی اسٹڈی ایزیلی طریقے سے کر سکیں. ٹرانسجینڈر کے پاس تو پہلے ایک گھر نہیں ہوتا. ہاں بالکل صحیح ہے. ٹھیک ہے نشا، آپ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں، بڑا اچھا میسج دیا آپ نے، اور یہ بات درست ہے کہ حکومتی سطح پر بھی بہت سے اقدامات کرنے کی ضرورت ہے. نشا، تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. یہ ایک ایسا معاملہ ہے ڈسکریمنیشن کا جس میں آپ لوگوں کو بلانے کا مقصد یہ ہے کہ بہت سی جگہوں پر ہم ڈسکریمنیشن نہیں کرتے تو ڈبل سٹینڈرڈز ہوتے ہیں، لیکن آپ جیسے لوگ، آپ کی جو کمیونٹی ہے جس کو بالکل اگنور کیا جاتا ہے، اس اگنورنس کو ختم کرنے کے لیے اس چیز کی، اس کاوش کی بہت ضرورت تھی. آپ کا بہت شکریہ. سیم کویسچن فار یو. دیکھیں حکومتی سطح پر کیا کرنے کی ضرورت ہے، ایک تو آپ ہمیں یہ بتائیں. دوسرا یہ کہ کیا آپ کو لگتا ہے کہ اگر بہت چیزیں آپ کے لیے آسان کر دی جائیں تو آپ کی بہت حد تک مشکلات حل ہو جائیں گی، ایکسیپٹنس بھی ہوگی، معاشرے میں کام کرنے کے حوالے سے سوچ بھی تبدیل ہوگی؟ اور معافیہ میں ایک ایڈ کرنا چاہ رہی تھی تاکہ آپ ایک ساتھ جواب دیں. یہ جو سڑکوں پر ٹرانسجینڈر بھیک مانگتے ہیں اور بہت اس طرح کے کام کرتے ہیں، کیا یہ شوقیہ کرتے ہیں یا پھر ان کی کوئی مجبوری ہوتی ہے؟ دیکھیں فرسٹ آف آل تو میں لا کی بات کرنا چاہوں گی، قانون کی بات کرنا چاہوں گی. 2018 میں ٹرانسجینڈر پروٹیکشن بل جو سا تھا وہ پاس ہو چکا تھا اور وہ لا بن چکا ہے. اس کے اندر انہیریٹنس، پراپرٹی، ایجوکیشن، ہیلتھ، ہر چیز وہاں پہ مینشن ہے، اور جو ایک نارمل ایک مرد عورت شہری کو ملتا ہے وہی ٹرانسجینڈرز کو بھی ملے گا. لیکن کہاں پہ ہے وہ بل، کہاں پہ ہے امپلیمنٹ، کچھ نظر نہیں آ رہا. جیسے کہ پہلے 2018 میں یہ لا پاس ہونے سے پہلے ٹرانسجینڈرز کو مرڈر کیا جا رہا تھا، ان کے ساتھ جس طرح کا سلوک کیا جا رہا تھا ویسے ہی سیم ٹو سیم آج بھی ہے. میں آپ کو بتاتی چلوں، آئی ایم آلسو پریزیڈنٹ آف KSS. میں خواجہ سرا سوسائٹی کی پریزیڈنٹ بھی ہوں اور ٹرانسجینڈر کمیونٹی کے لیے کام بھی کر رہی ہوں، ان کی ہیلتھ کے لیے، ان کی ایجوکیشن کے لیے. ڈیلی بیسس پہ ہزاروں ٹرانسجینڈرز ہماری NGO میں آتے ہیں، اپنے پرابلمس بتاتے ہیں، ہمیں فلانی جگہ پہ فلانے گنڈے نے ہمیں تنگ کیا، ہم سڑک پہ مانگ رہے تھے، کوئی مکہ مار کے چلا گیا، کوئی دوپٹہ کھینچ کے چلا گیا، ہمارے ماں باپ نے ہمیں گھر سے نکال دیا، میں ہاسپٹل گئی، میرے ساتھ یہ پرابلم ہوا. جہاں تک بات کی جائے لا کی اور قانون سے ریلیٹیو جتنے بھی پرابلمس ہیں، میں خود جاتی ہوں ان کے ساتھ پولیس اسٹیشنس میں اور ان کے پرابلم سالو کر کے آتی ہوں. جب میں جاتی ہوں وہاں پہ تو میرے ساتھ کیا سلوک کیا جاتا ہے میں وہ بھی آپ کو بتاتی ہوں. وہاں پہ جب تک میں نہیں بتاتی کہ میں پاکستان کی فرسٹ ٹرانسجینڈر نیوز اینکر ہوں تب تک مجھے اس طرح ہی ٹریٹ کیا جاتا ہے جس طرح ان کے ساتھ ٹریٹ کیا جاتا ہے. لیکن جب میڈیا کا نام آ جاتا ہے تو وہ لوگ مسئلہ حل کرتے ہیں اور میں اپنے چینل کا کارڈ دکھاتی ہوں، وہ پرابلم تو سالو ہو جاتا ہے. اب آپ کا تیسرا کویسچن آ گیا، آپ نے کہا کہ ٹرانسجینڈر جو ان سے ہیں وہ سڑکوں پہ کیوں مانگتے ہیں اور ڈانس وغیرہ کیوں کرتے ہیں، کیا ان کی مجبوریاں ہیں وہ شوقیہ کرتے ہیں. فرسٹ آف آل تو میں آپ کو یہ بتاتی چلوں کہ جب ایک بچے کو گھر سے نکال دیا جاتا ہے، اسے علیحدہ کر دیا جاتا ہے، اس بچے نے اپنا کھانا پینا بھی خود ہی کرنا ہے، اپنے گھر کے رینٹ وغیرہ بھی خود ہی دینے ہیں، اپنے بلز وغیرہ بھی خود ہی کرنے ہیں. اپنی ایجوکیشن کو دیکھیں یا پھر اپنے بلز وغیرہ کو دیکھیں. سوسائٹی میں جب وہ نکلتا ہے تو اس کو ڈسکریمنیشن کا سامنا کرنا پڑتا ہے، جینڈر بیس ٹریٹ کیا جاتا ہے، ٹیلنٹ بیس ٹریٹ نہیں کیا جاتا. اس کو پھر اور کوئی آپشن نہیں ہوتا یہاں پہ سڑکوں پہ مانگنے کے لیے یا پھر ناچنے کے لیے. ٹھیک ہے، آپ کے ایکول رائٹس نہیں ملتے، یہ ہماری سوسائٹی کا المیہ ہے. مارویہ، آپ نے ہمیں جوائن کیا صبح سویرے پاکستان میں، اور یقیناً ہمارے دیکھنے والوں کے لیے بہت زیادہ آپ نے ان کے لیے بہت زیادہ ان کو سبق ملا ہوگا اور انہوں نے ان چیزوں سے سیکھا ہوگا. بہت شکریہ مارویہ. اس سے پہلے کہ ہم نتاشا کی طرف جائیں، میں چاہ رہی تھی ان سے بھی کلوزنگ ریمارکس لیے جائیں. ہاں بالکل، آپ سے یہ پوچھنا چاہیں گے نتاشا، دیکھیں ہمارے دونوں گیسٹ نے جہاں یہ بات کی ہے کہ حکومتی سطح پر کیا کرنے کی ضرورت ہے، وہیں ہم سوچ کو تبدیل کرنے کی بھی بات کر رہے ہیں. تو آپ کے خیال میں گورنمنٹ لیول پر کون سے اقدامات کرنے چاہیے کہ آپ لوگوں کی مشکلات جو ہیں وہ ختم ہوں؟ تو اس سے پہلے ہم بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد پھر کنٹینیو کریں گے اس ڈسکشن کو. جی اور آپ دیکھتے رہیے گا صبح سویرے پاکستان.
वेलकम बैक। एक बार फिर आपको खुश आमदीद कहेंगे। आगे बढ़ते हैं और चूंकि हम ब्रेक से पहले बात कर रहे थे डिस्क्रिमिनेशन पर और आज वर्ल्ड जीरो डिस्क्रिमिनेशन डे है, तो आज के ही हवाले से हमने इस अपने पूरे शो को तरतीब दिया है। अब देखा जाए अगर तो मगरिब में जो हुकूमतें हैं वो कुत्ते और बिल्लियों के हकूक़ के लिए तो बात करती नज़र आती हैं, लेकिन अमरीकी सदर भी इस हकीकत से इनकार नहीं कर सकते कि नस्ल परस्ती या नस्ली तासुब जो है वो अमरीकी मुआशरे से ताहाल ख़त्म नहीं हो सका। बहुत सी मिसालें हमें बहुत से ममालिक में मिलती हैं, लेकिन अगर चूँकि हम सिर्फ बात पाकिस्तान की करें तो यहाँ ज़ात पात का निज़ाम इतना अफसोसनाक और गंभीर है कि हम इसी बात करने पर मजबूर हैं कि डिस्क्रिमिनेशन और डबल स्टैंडर्ड्स नहीं होने चाहिए। अब 3 शख्सियात हैं हमारे साथ जो गेस्ट हैं जिनसे हम बात करेंगे। ज्वाइन करें डॉक्टर मोइज़ ज्वाइन करेंगे हमें कराची से। हमारे साथ लाहौर स्टूडियो में इस्लामिक स्कॉलर मौजूद हैं डॉक्टर मुजाहिद अहमद, वेलकम टू सुबह सवेरे पाकिस्तान। और आमना साबिर साहिबा लॉयर हैं कराची स्टूडियो से, वो भी हमें ज्वाइन करें। हम तीनों को खुश आमदीद कहेंगे। मैं डॉक्टर मुजाहिद साहब आपसे आगाज़ करूँगी क्योंकि हम बात कर रहे हैं इम्तियाज़ की कि हम फ़र्क क्यों रखते हैं। हमारे दीन में कहा गया किसी गोरे को काले पर, किसी काले को गोरे पर कोई फजीलत नहीं, अगर फजीलत हासिल है तो वो तकवे पर। क्या इससे मुराद है, ये एक तो हमें तफसीलन समझाइएगा। क्या इससे मुराद ये है कि हम इंसानों के दरमियान खुद साख्ता तफरीक पैदा नहीं कर सकते? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया। इस्लाम ने जितना इंसानी हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ किया है, ना इज़हार इस्लाम से पहले ऐसा किया गया और ना आज तक किया गया। सबसे बेहतरीन इसकी मिसाल जैसा कि आपने ज़िक्र किया खुतबा हज्जतुल विदा है जी, जो 47 शिकों पर मुश्तमिल है। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने 10 हिजरी में 9 ज़ुल्हज्जा को और ये आज यकम मार्च है तो 6 मार्च को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये खुतबा दिया। 632 ईस्वी है। तो उसमें आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इंसानी हकूक़ का जो मंशूर अता फरमा दिया है वो इंतहाई बेमिसल बेमिसाल है। उसमें आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जान का तहफ़्फ़ुज़, माल का तहफ़्फ़ुज़, मलकियत का तहफ़्फ़ुज़ और इज़्ज़त का तहफ़्फ़ुज़, इसके अलावा राय का और अकीदे का तहफ़्फ़ुज़ और मुआशी हुकूकों का जो हकूक़ हैं उनका तहफ़्फ़ुज़ आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने करने की तलकीन फरमाई। और इसमें जो सबसे बड़ा फ़र्क हमें नज़र आता है, जैसे अक़वाम मुत्तहिदा के भी कवानीन हैं उनको भी हम देखते हैं, और वो 1137 से लेकर जो मगरिब में तहरीक शुरू हुई हकूक़ के हवाले से, इंसानी हकूक़ के हवाले से, और 1948 में पाया तकमील को पहुँची। अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर जो है और इंसानी हकूक़ का मंशूर है, यानी 811 साल लग गए। और उसको भी अगर हम देखें तो वो भी खुतबा हज्जतुल विदा का परतौर अक्स नज़र आता है। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जो इससे सबसे बड़ी अपनी मिसाल पेश फरमाई कि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले अपनी ज़ात को और अपने ख़ानदान को पेश फरमाया, और आपने फरमाया कि जो सूद है हज़रत अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब का, सबसे पहले मैं वो साकित और कलअदम करार देता हूँ, क्योंकि सूद जो है ये भी मुआशी अदम तवाज़ुन का सबब बनता है। तो आपने उसे भी कलअदम करार दे दिया। और दौरे जाहिलियत में ये रस्म थी, कबीले का इतना तासुब था कि अगर एक कत्ल हो जाता तो उसके बदले में 40-40 साल तक जंगें जारी रहा करती थी। तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं अपने चचा ज़ात का जो कत्ल हुआ था ज़माना जाहिलियत में उसको भी साकित करार देता हूँ। यानी अक़वाम मुत्तहिदा के जो कवानीन हैं या जो उसके कह लें आप शिके हैं, और इसके अलावा जनेवा कन्वेंशन हुआ था उसके जो शिके हैं उसमें यह है कि कुव्वत नाफिज़ा यानी उसमें नाफिज करने का जो मामला है वो नज़र नहीं आता। लेकिन आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने खुतबा हज्जतुल विदा में तमाम जो शिके हैं खुद अपनी ज़ात से और अपने ख़ानदान से शुरू की और उनको नाफिज फरमाया। बिल्कुल सही। और तमाम इंसान बराबर हैं, तमाम इंसानों को बराबरी का हक दिया। इस्लाम हमारा दीन तो ये बहुत वाज़ेह करता है कि डिस्क्रिमिनेशन की हमारे इस्लाम में कोई गुंजाइश नहीं है, लेकिन हमारे मुआशरे में क्यों है, आज इसी को हम डिस्कस कर रहे हैं। तो डॉक्टर मोइज़ साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं, कराची से साइकोलॉजिस्ट हैं आप। डॉक्टर साहब वेलकम करते हैं आपको, थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग अस। बात हो रही है डिस्क्रिमिनेशन पर, वर्ल्ड जीरो डिस्क्रिमिनेशन डे भी है आज। बात तो हम करते हैं लेकिन अपने मुआशरे की इस तल्ख हकीकत को हम एक्सेप्ट नहीं करते। बहुत से लोगों को हम देखते हैं हर सतह पर डिस्क्रिमिनेशन हमें नजर आती है। अब जहां डिस्क्रिमिनेशन नहीं होती वहां डबल स्टैंडर्ड्स होते हैं। साइकोलॉजिकली हम उन इंसानों को कहां देखें, आप हमारी रहनुमाई करें कि ऐसे लोग जिनके ज़हन में डबल स्टैंडर्ड्स होते हैं या जो तासुब से भरपूर होते हैं उनकी सोच क्या होती है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। तमाम मेहमानों को भी सलाम। हमें समझना होगा कि डिस्क्रिमिनेशन आता कहाँ से।
डिस्क्रिमिनेशन की एक बहुत बड़ी रीज़न होती है खुद गर्जी। इंसान जब अपनी ज़ात के लिए कुछ चाहता है और बहुत सारे अवामिल ऐसे होते हैं जो उसे उस मर्तबे पे, उस मकसदियत तक पहुंचने में रोकते हैं और वो अहल नहीं होता, तो वो कोशिश करता है कि कोई दूसरा रास्ता इख्तियार किया जाए। डिस्क्रिमिनेशन इसमें आता है। जब हम मसावत की बात करते हैं, एक चीज़ याद रखें, दुनिया के उन ममालिक में जहाँ पे किसी हद तक इंसानी हुकूक की हिफाजत होती है, जहाँ पे मसावत किसी हद तक मौजूद है, कंप्लीटली 100% नहीं है, वहाँ पे देखिए वो मुल्क तरक्की करते हैं। वजह पता है क्या है? मसावत के लिए अदल जरूरी है। इंसान सबसे पहले अपनी जात के साथ अदल करता है। जब अपनी जात के साथ आप अदल करते हो तो फिर वो अदल बाहर की तरफ आता है और वो फिर माशरे में अदल फैलता है। तो जिन माशरों में किसी हद तक मसावत मौजूद है, जिस हद तक इक्वालिटी मौजूद है, लोगों को मेरिट के ऊपर दिया जाता है जो भी उनके हुकूक हो या जो भी उनकी ज़रूरतें हो, तो वहाँ पर तरक्की होती है। सही। अब बदकिस्मती से इन्होंने बड़ी खूबसूरत बात की कि यूनाइटेड नेशन ने जो उसका चार्टर है उसके अंदर तमाम जो बातें हैं वो वही है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई है। तो हम 97% इस्लामिक मुल्क है, 97% लोग मुसलमान हैं। यहाँ पे ये क्यों है? मैं इससे पहले आपका वो सेगमेंट देख रहा था ट्रांसजेंडर के हवाले से, तो उसमें भी प्रॉब्लम्स क्यों आ रही है? प्रॉब्लम इस वजह से आ रही है कि हमने अपनी जात से अदल शुरू नहीं किया। अदल अपनी जात से शुरू करना होता है। ये हमें समझा अगर सकते मैं हैं ये डॉक्टर समझता हूँ जी, कि तमाम के तमाम समझा लोग सकते हैं अल्लाह की नजर में बराबर है। मिसाल के साथ कि ये अपनी जात से अदल का आगाज कैसे किया जा सकता है? सिंपल सी, आप एक घर के अंदर रहते हैं, घर के अंदर कुछ अफराद हैं, उन अफराद के साथ आपका एक रिश्ता है। उस रिश्ते में दो चीजें होती है, एक हुकूक, एक जिम्मेदारी। आप अपनी जिम्मेदारी पूरी करें और दूसरे के हुकूक को पहचानें। जब आप दूसरों के हुकूक को पहचान कर अपनी तरफ से वो जिम्मेदारी पूरी करते हैं तो वो अदल कायम होता है। ठीक, वेरी नाइस, वेरी नाइस। अदल के लिए बहुत जरूरी है कि इंसान जो है वो किसी कानून को माने। फॉर एग्जाम्पल, मगरिब में तो उनके अपने मुल्की कानून है, वहां पता है कि सजा होगी। यहाँ हम रब के कानून को, अल्लाह के कानून को मानते। तो ईमान होना अलग चीज है और अकीदा होना अलग चीज है। बिल्कुल सही, बहुत अच्छी बात कर रहे हैं डॉक्टर साहब। डॉक्टर साहब, हम वापस आते हैं आपके पास, हम आपके पास वापस आते हैं। जहां तक आपने कानून की बात की है, तो हमारे रब के कानून का तो हमने आपसे पूछ लिया, हमारी स्टेट का कानून क्या कहता है, उसके लिए हम आमना साबिर साहिबा के पास चलते हैं। कराची से ही इन्होंने हमें ज्वाइन किया। तो आमना, आप कहिएगा कि हमारे कानून में बहुत सी चीजें वाज़ेह हैं। डिस्क्रिमिनेशन में जहां हम बात करते हैं कि तशद्दुद होता है, बहुत सी हमें घरों की ऐसी मिसालें मिलती हैं, मुलाजिमीन पर तशद्दुद किया जाता है, या मुलाजिमीन अक्सर अपने मालिकान को धोखा देकर चोरी और इस तरह की चीजें हो जाती हैं। बहुत से अलमिये हमारी सोसाइटी के, लेकिन हमारा कानून क्या कहता है? वाज़ेह हमारे कानून, लॉ एंड ऑर्डर में क्या है? अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू फॉर इनवाइटिंग। वालेकुम अस्सलाम। देखिए, जहाँ तक लॉ की बात आती है तो हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें आर्टिकल 25 से ये बात वाज़ेह कि कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए। बात असल में ये होती है कि हम इम्प्लीमेंट नहीं करता। एक लड़का कहता है कि मुझे एम्प्लॉयमेंट, जब आप एम्प्लॉयज़ देखें वहाँ पे डिस्क्रिमिनेशन होता है। ज़्यादा हमारा कॉमन डिस्क्रिमिनेशन होता है कि लड़की कहती है कि भाई मुझे लड़की से डिस्क्रिमिनेट किया जाता है। बात वो नहीं होती है। बात होती है कि आप अपना एक तो इम्प्लीमेंट करें लॉ को, दूसरा ये कि आप रियलाइज़ करें आपके राइट्स क्या है। डिस्क्रिमिनेशन वो होता है जब आपको अपने राइट्स का पता और आप उनको राइट दें, किसी को उसके हकायक दें। बात असल में ये होती है। अब जैसे लड़कियां कहती हैं कि हमें बिजनेस नहीं करने दिया जाता, तो आप हज़रत खदीजा तो कुबरा की मिसाल ले लें। वो अपने ज़माने की सबसे अव्वल खातून थी। बीबी फातिमा है, हम उनकी मिसाल ले सकते हैं। बीबी ज़ैनब है, करबला के वाक़े के बाद हमें इनकी मिसाल लेनी चाहिए। अब लड़कियां बोले कि हमें भाई एक लड़का जीन्स टी शर्ट पहन कर घूम रहा है, हमें वो राइट्स क्यों नहीं मिल रहे और हमें डिस्क्रिमिनेट किया जाता है। दैट इज नॉट डिस्क्रिमिनेशन। डिस्क्रिमिनेशन उस वक्त आपको होगा जब आपको आपके राइट्स नहीं दिए जाएंगे। दो चीजें होती है, एक तो आपको इम्प्लीमेंट किया जाए और आप रियलाइज करें अच्छा हमारे ये राइट्स है तो हम अपने हुकूक के लिए लड़े। इंसान को सेल्फ डेवलपमेंट करनी चाहिए, अपने आप को डेवलप करना चाहिए कि अच्छा मेरे ये राइट्स है, रियलाइज करें आपके ये राइट्स हैं एंड देन यू शुड फाइट फॉर इट। अपॉर्चुनिटीज मिलती है, अपॉर्चुनिटीज अवेल की जाए। ठीक
ٹھیک ہے، آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ ڈسکریمنیشن جو ہے وہ ڈائریکٹلی ریلیٹڈ ٹو رائٹس ہے. بہت سے لوگ رائٹس میں اور ڈسکریمنیشن میں فرق نہیں کر پاتے، تو اس پر بھی ہم بات کرتے ہیں. آپ ہمیں لائیو کالز بھی کر سکتے ہیں، آپ کچھ پوچھنا چاہیں ہمارے پینل سے تو آپ پوچھ سکتے ہیں. ابھی ایک بریک کی طرف ہم جا رہے ہیں. جی ہاں، بریک کے بعد واپس آئیں گے، ڈسکشن کو یہیں سے کنٹینیو کریں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک، ایک بار پھر خوش آمدید. صبح سویرے پاکستان میں بہت ہی اہم موضوع ہے جس پر ہم آج بات کر رہے ہیں، ڈسکریمنیشن. ڈاکٹر مجاہد صاحب، آپ نے جس طرح بتایا اسلام میں ہمارے دین میں بہت واضح احکامات ہیں، اور لیکن پوچھنا ہم یہ چاہتے ہیں کہ اگر ہم ان احکامات کو پورا نہیں کر رہے، ہم پھر بھی ڈسکریمنیشن کر رہے ہیں، بہت تعصب سے بھرے ہوئے ہیں، ڈبل سٹینڈرڈز ہیں، تو اس پر اسلام کیا کہتا ہے؟ ہم کتنا بڑا گناہ کما رہے ہیں، اس کی سزا کیا ہے؟ جی، سب سے پہلے تو جیسا کہ پہلے میں نے عرض کیا تھا کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے حقوق انسانی بیان فرمائے اور پھر خود ان پر عمل کر کے دکھایا، یعنی عملی صورت میں اپنا عملی نمونہ ہمارے سامنے رکھا. اور قرآن مجید میں ہے لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ، کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی میں تمہارے لیے بہترین نمونہ موجود ہے. تو آپ نے نہ صرف انسانی حقوق کو بیان فرمایا ہے بلکہ ان کو عملی صورت میں نافذ بھی فرمایا ہے، اور سب سے پہلے اپنی ذات کو پیش فرمایا ہے. اور جب ہم امتیاز برتتے ہیں تو اس کا نقصان ایک تو یہ ہوتا ہے کہ ہم کسی کا حق بھی غصب کر لیتے ہیں، جو اس کا حق بن رہا ہوتا ہے ہم اس کو نہیں دیتے. کبھی ہم نسلی بنیاد پر اس کا حق غصب کر لیتے ہیں، کبھی ہم فرقے کی بنیاد پر اس کا حق غصب کر لیتے ہیں، کبھی ہم علاقے کی بنیاد پر اس کا حق غصب کر لیتے ہیں، یا وطنیت اور قومیت کی بنیاد پر اس کا حق غصب کر لیتے ہیں. اس لیے علامہ اقبال نے کہا یوں تو سید بھی ہو، مرزا بھی ہو، افغان بھی ہو، تم سبھی کچھ ہو، بتاؤ تو مسلمان بھی ہو. اگر تم حقیقی معنوں میں مسلمان بن جاؤ گے تو پھر کسی کا حق غصب نہیں کرو گے. کیونکہ اسلام کو اگر آپ اس کا خلاصہ کریں اور مغز کی صورت میں پیش کریں تو دو چیزیں ہیں، ایک اللہ تعالیٰ کے حقوق ہیں اور ایک انسانوں کے حقوق ہیں. اللہ تعالیٰ کے حقوق کے حوالے سے یہ ہے کہ اگر کوئی کمی بیشی رہ جائے تو اللہ تعالیٰ معاف فرما دے گا. لیکن اگر انسان کے حق میں امتیاز کی صورت میں، فرق کرنے کی صورت میں کوئی کمی بیشی رہ گئی تو پہلے اس انسان سے معافی مانگنا ضروری ہے. اگر اس کا مال غصب کیا ہے تو اس سے معافی مانگنا ضروری ہے، اس کا حق غصب کیا ہے اس سے معافی مانگنا ضروری ہے. ایک روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میرے صحابہ بتاؤ غریب کون ہے؟ تو صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، غریب وہ ہے جس کے پاس درہم و دینار نہ ہو، مال و دولت نہ ہو. آپ نے فرمایا نہیں، بلکہ غریب وہ ہے جو قیامت والے دن بہت سی عبادت اور بہت سی نیکیاں لے کر آئے گا، لیکن اس کی نیکیاں اس کی اپنی نہیں رہیں گی، اس سے لے کر مظلوموں کو دے دی جائیں گی. جب وہ آئے گا تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ فلاں شخص کا تم نے حق غصب کیا تھا، اب اس کو راضی کرو. وہ نیکیاں لے کر راضی ہوگا. کسی کو گالی گلوچ کیا، حق غصب کرنا صرف پیسے کے معاملات میں آئے گا؟ نہیں، پیسے کے معاملات میں نہیں، یہ تو بہت سے تمام تر حقوق کے معاملے میں آئے گا. اس میں یہ تو بہت وسیع لفظ ہے. عام جب غصب کا لفظ استعمال کرتے ہیں تو وہ ہمارے ذہنوں میں آتا ہے کہ پیسے کو ہم نے غصب کیا، کسی کا پیسہ. یہاں تک کہا گیا کہ ایک صحابی آپ کی بارگاہ میں آئے تھے، انہوں نے آ کر عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ایک بیٹے کو میں اتنا کچھ دینا چاہتا ہوں، یہ تحائف دینا چاہتا ہوں. تو آپ نے فرمایا باقی کو دیے؟ انہوں نے کہا نہیں. تو آپ نے فرمایا کہ میں تمہیں اس سے منع کرتا ہوں، جب دو اولاد کو تو سب کو برابر کا حق دو، جو بھی تحائف دینے. یہاں تک کہ پیار محبت کے حوالے سے بھی کہا گیا، اور خاص طور پہ بیٹیوں کے حوالے سے کہا گیا کہ جب آپ کوئی گھر میں چیز لائیں تو سب سے پہلے بیٹیوں کو دیں، اس کے بعد جو ہے بیٹوں کو دیں. ان پہ تو خصوصی شفقت. ہمارے ہاں تو یہ بھی امتیاز کی بہت بڑی صورت ہے کہ بیٹا پیدا ہو تو خوشیاں مناتے ہیں، مٹھائیاں تقسیم کرتے ہیں، اور بیٹی پیدا ہو بیٹی پیدا ہو تو پھر جو ہے وہ بہت معاملہ خراب ہو جاتا ہے. باتیں سننا پڑتی ہیں اور طنز کی جاتی ہے اور اس طرح تانے دیے جاتے ہیں، جبکہ ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی 4 بیٹیاں تھیں. بالکل. اگر یہ کوئی ایسی بات ہوتی تو اللہ تعالیٰ آپ کو کیوں عطا فرماتا؟ دو جانوں کے سردار چادر بچھاتے. ایک کالر ہے ہمارے ساتھ ساہیوال سے، عمیرہ، ان سے بات کرتے ہیں. عمیرہ گڈ مارننگ، کیا پوچھنا چاہیں گی؟ جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. دعا کیسی ہیں آپ؟ میں ٹھیک ہوں عمیرہ، آپ کیسی ہیں؟ جی میں ٹھیک ہوں. مجھے آپ دونوں بہت اچھے لگتے ہیں اور آپ کا شو بھی بہت اچھا لگتا ہے. تھینک یو سو مچ، بہت شکریہ آپ کا. کیا پوچھنا چاہیں گی؟ میں ڈاکٹر معیز صاحب سے ڈریم کا میننگ پوچھنا چاہ رہی تھی.
काइंडली अगर ये बता दें कि मैंने ये ड्रीम देखा है कि मेरे भाई का जो सर है ना, सिर्फ गर्दन तक का हिस्सा है, वो एक शेल्फ में पड़ा हुआ है, जैसे बर्तनों की शेल्फ होती है अलमारी, उसमें पड़ा हुआ है, और फिर मेरी आंख खुल जाती। तो ये मुझे बहुत डिस्टर्ब कर रहा है, इसका मतलब काइंडली अगर बता दें डॉक्टर साहब। ओके ओके ओके, ठीक है हुमैरा, बहुत अभी शुक्रिया हम आपकी पूछते हैं कॉल डॉक्टर के लिए। साहब से। डॉक्टर साहब हमारे साथ है। डॉक्टर मोइज साहब, बात तो हम कर रहे हैं इम्तियाजी सलूक के हवाले से, अभी हुमैरा ने जो ख्वाब देखा है उसकी ताबीर भी बता दें। यस, अच्छा मुझे उमैरा से पूछिए ख्वाब का वक्त क्या था? अच्छा वो तो हमारे साथ कॉल पर तो नहीं है, हाँ, लेकिन आप चलिए, अच्छा इसका मतलब बता दें। ख्वाब का वक्त बड़ा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कई दफ़ा ये होता है कि इंसान किसी परेशानी या मुश्किल से जब गुजरता है या कोई टेस्टिंग टाइम होता है उसके लिए, तो उसके ख्वाब जो आते हैं उसका ताल्लुक उन्हीं प्रॉब्लम से होता है जो वो फेस कर रहा होता है। अब इनको ये बता दीजिएगा कि इसका मतलब ये कि इनका भाई जो है, इनके भाई जो है वो किसी न किसी कारोबारी या पैसों के मसलों के अंदर इनको प्रॉब्लम होगा, और हो सकता है जाके बात कोर्ट तक जाए उनकी, किसी किस्म के लॉ इन्वॉल्व हो इसके अंदर। तो ख्याल रखे, सदका दे दे और अल्लाह ताला मुश्किल आसान करे। अगर ये फजर के वक्त का ख्वाब है, नहीं फजर से जरा पहले का वक्त का। हाँ। अच्छा हम ये बात कर रहे थे, अगर आपकी इजाजत हो तो मैं कुछ कहना चाहूँ। डॉक्टर साहब की बात मैंने सुनी, मैं कुछ कहना चाहूँ। असल में क्या बात है कि कुरान हमारे पास है, अहादीस हमारे पास है, माँ बाप हमारे मुसलमान, माशरा माहौल हमारा मुसलमान, फिर भी सबसे ज्यादा डिस्क्रिमिनेशन हम क्यों करते हैं? ये सोचने की बात है ना। हम हर, आज जुम्मे का दिन है माशाल्लाह, मस्जिदों में जगह नहीं होगी, रोडों पे लोग नमाज पढ़ेंगे, पूरी दुनिया में इबादतें होती है, मगर मुसलमानों की हालत क्यों नहीं बदलती? कभी सोचा आपने? ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि असल जो चीज शुरू होती है वो घर से शुरू होती है। अगर माँ बाप अपने बच्चों के अंदर डिस्क्रिमिनेशन करते हैं, एक बेटा ज्यादा मार्क्स लाता है, उसको तवज्जो दी जाती है। डॉक्टर साहब ने कहा बेटा घर में पैदा हुआ तो बेटी की वैल्यू कम हो गई, बेटा हर कोई चाहता है। बेसिकली अदल शुरू होता है घर से, मैंने कहा था ना जात से शुरू होता है जी। तो अगर माँ बाप अपने बच्चों के साथ अदल नहीं करेंगे, उनके साथ मसावात नहीं रखेंगे, तो वो बच्चा जब बड़ा होगा तो वो अदल कैसे कायम करेगा? आगे जाके यही चीज माशरे में फॉलो होगी। जब फॉलो होगी तो आपके पास सब कुछ होने के बावजूद आप जिंदगी के अंदर वो मकाम हासिल नहीं कर सकते जिसके लिए अल्लाह ताला ने आपको पैदा किया है। बिल्कुल। तो अब हमें करना क्या होगा? हमें अपने अतराफ में इन बातों को देखना होगा, और हर आदमी अपनी जात के हवाले से सोचे कि ठीक है मैं बातें तो बड़ी अच्छी करता हूं, बट व्हेन इट कम्स टू अ रियल सिचुएशन, क्या मैं इंसाफ कर रहा हूं, क्या मैं अदल कर रहा हूं? जो आपने कहा कि घर से शुरू हो जाता है, घर से शुरू हो जाता है, अगर घर से शुरू होता है और जो अदल नहीं कर रहा होता, जिसकी वजह से फिर बहुत से मसाइल पैदा होते हैं, उस इंसान की साइकी क्या होती है? वो भी तो वही चाहता है, वो भी तो वाज़े अहकामात पढ़ता है, वो भी मुसलमान है, उन्हीं तालीमात को मानता है, अमल करता है, तो कर क्यों नहीं पाता? यस, इसकी बड़ी एक बड़े आसान सी मिसाल दो। डॉक्टर साहब बैठे, इनको पता है, एक लफ्ज आता है दीन इस्लाम में जिस पे बड़ा गौर करने की जरूरत है, वो है नफ्स। अच्छा नफ्स जो है ना, ये है क्या? बेसिकली नफ्स एक कैफियत का नाम है, फिजिकली मौजूद नहीं होती वो जिस्म में। नफ्स एक ज़हनी कैफियत, जज्बाती कैफियत का नाम है, जिसमें खुदगर्जी, लालच, हिर्स, नफरत, बुग़्ज़, ये तमाम चीज का मजमुआ है नफ्स। अच्छा अब इस नफ्स के आगे जो उसका अपोजिट है वो रूह है। अच्छा रूह जो है वो अमरे रब्बी है। अब ये जो जंग चलती है सारी उम्र जब तक इंसान के अंदर जान है, कि जी रूह ये चाहती है कि वो रब की तरफ राग़िब हो, और नफ्स चाहती है कि इंसान अपनी मकसदियत को, अपनी ज़ाती ख्वाहिशात को पूरा करे और नफ्स को ताकतवर बनाए। अब इन दोनों में जो जंग है उसमें किसी एक बूढ़े शख्स से उसके पोते ने पूछा कि दादाजी ये बताइए जो जंग जारी है इसमें जीतता कौन है? तो दादा ने कहा था कि एक जी भेड़िया है और एक शेर है, इनके दरमियान जंग है। उसको एक मिसाल दी थी। तो दादाजी ने ये कहा कि जिसको खुराक दोगे वो जीतेगा, तो आप नफ्स को खुराक दोगे तो नफ्स ताकतवर बनेगी, रूह कमजोर होगी। मिसाल। तो नफ्स को खुराक देनी क्यों है आपने? इसके लिए आपके असातिज़ा, आपके उलमाए कराम, आपका माशरा, तमाम चीजें, एवरीबडी इज इंपॉर्टेंट, टीचर भी, माँ बाप भी इंपॉर्टेंट है। तो माँ बाप अगर रवैया ऐसा रखे जहां जस्टिस हो, अदल हो, तो बच्चा बड़ा होकर सीखेगा कि मेरी जात से ज्यादा अगर कोई इंपॉर्टेंट है तो उसको तरजीह देनी चाहिए, ना कि मेरी अपनी ख्वाहिशात।
बिल्कुल बिल्कुल खूबसूरत बात किया। इसकी मिसाल ऐसे ही है कि अगर हम अपने गली मोहल्ले में ये देखते हैं कि बहुत ज़्यादा गंद है और हम ये कोशिश करते हैं कि इस गंद को, इस कूड़ा करकट को साफ़ किया जाए, कोशिश तो हम करते हैं, कहते भी हैं, लेकिन अगले दिन खुद ही उस गली में अपने ही घर का कूड़ा फेंक देते हैं। तो खुद से स्टार्ट करने की जरूरत है, अपने घर से, अपनी जात से स्टार्ट करने की जरूरत है। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप डॉक्टर साहब। लेकिन हम आमना ये भी पूछना चाहेंगे कि हमारे लॉ एंड ऑर्डर में, हमारे कानून में भी बहुत चीज़ें वाज़ेह हैं, लेकिन फिर भी हर साल हजारों केसेस ऐसे आते हैं जिसमें डिस्क्रिमिनेशन बड़ी वाज़ेह नजर आ रही होती है। क्या इम्प्लीमेंटेशन का मसला है, या फिर आ जाके हमारी आवाम का ही मसला है कि उनको समझ नहीं आती, या फिर हमारा लॉ इतना कमजोर है कि वो डर नहीं पाते, उनके ज़हनों में, उनके दिल में कोई डर नहीं, वो कहते हैं नहीं हम अगर कुछ नहीं कर, हाँ बिल्कुल, तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। क्या कहेंगी? देखिए सबसे पहली बात जो हमें सोचनी चाहिए कि डिस्क्रिमिनेशन की 3 वजह है। एक लैक ऑफ एजुकेशन नहीं है, सोशल अवेयरनेस नहीं है, एंड आजकल लोगों को पावरफुल बनने का बहुत शौक है। हमारा लॉ ब्यूटिफुली ड्राफ्टेड है, लेकिन बात यह है कि हम उसको मेरिट्स पे नहीं लेकर जाते हैं। हम एजुकेशन, लैक ऑफ एजुकेशन इतनी होती है कि किसी को नहीं पता कि क्या चीज़ इम्पोर्टेंट है या किस चीज़ को बंदे को मेरिट्स पे रखना चाहिए। एक पावरफुल बच्चा किसी मिनिस्टर का एग्जाम्पल के तौर पे ले ले, किसी मिनिस्टर का बच्चा किसी ऑर्गेनाइजेशन में एम्प्लॉयमेंट के लिए आता है और उसके कंपटीशन में एक बच्चा ऐसा आता है जिसने अपने एजुकेशन में टॉप मार्क्स दिए और वो केपेबल भी हो, लेकिन तरजीह उस बच्चे को दी जाती है जो एक मिनिस्टर का, कोई पावरफुल बंदे का बच्चा हो। इसी की वजह से आप यहाँ से देखिए, अब इनकॉम्पिटेंट बंदा आ गया, एक ऑर्गेनाइजेशन में इनकॉम्पिटेंट बंदा आ गया। अब तो प्रॉब्लम्स तो यहाँ से स्टार्ट हो गई। इनकॉम्पिटेंट बंदा एक ऑर्गेनाइजेशन को कैसे लेकर चलेगा? एजुकेशन ही नहीं है। दूसरी ये बात आ गई कि मेरिट्स पे आप किसी को जज नहीं करते हैं। मेरिट्स पे तो आप बंदे को लेकर ही नहीं आ रहे हैं। अपॉर्चुनिटीज है, लॉ प्रॉपर्ली आपका ड्राफ्टेड हुआ है माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। हमारे लेजिस्लेचर्स को ये क्रेडिट जाना चाहिए कि हमारा कॉन्स्टिट्यूशन माशाल्लाह से ब्यूटीफुली ड्राफ्टेड है, इतने अच्छे से ड्राफ्ट हुआ है। बड़ा अच्छा, आप एजुकेशन चलाएं, आप सोशल अवेयरनेस दें, आप एजुकेशन दें, सोशल अवेयरनेस दें। आमना हमारे साथ एक कॉलर भी है कराची से। जी आमना, हमारे साथ एक कॉलर भी हैं कराची से, उनको भी शामिल करते हैं, फिर आपसे डिस्कशन कंटिन्यू रखेंगे। इरफान हैदर हैं कराची से। अस्सलाम वालेकुम इरफान, क्या बात करना चाहेंगे? जी बहुत बहुत शुक्रिया आपका कॉल लेने का। सबसे बड़ी बात ये कि माशाल्लाह से आज का आपका मौजू जो है वो बहुत ज़्यादा मतलब मानने वाला है और बहुत अच्छी चीज़ है। इस इशू को जो है वो हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा रेज नहीं किया जाता है। सबसे पहली बात तो जो मैं अर्ज करूँगा आपके मौजू के हवाले से, जो डॉक्टर मुईज साहब ने एक मतलब तमाम गुफ्तगू का एक लुबे लबाब उन्होंने पेश किया कि नफ्स जो है ना वो इंसान को इस हद तक जो है वो गिरा देता है कि कोई सोच नहीं सकता है ना। मतलब इसमें जो हुकूक की अदायगी की सबसे पहली पामाली जो तारीख के उसमें हम देखते हैं तो वो खुद रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुख्तर को उनका हक ना देना है ना, कि जो उनको हक जो बाग़े फिदक है वो ना दिया गया। और दूसरी बात कि नफ्स की ख्वाहिश के अंदर इंसान किस कदर पस्त हो जाता है उसकी मिसाल हमें वाक़े करबला में मिलती है, कि जिसके अंदर सब कुछ नज़र आ रहा है कि जो हुसैन इब्न अली और जो फर्जंद रसूल और ज़हरा हैं वो हक के ऊपर मौजूद हैं, लेकिन उसके अंदर एक लम्हा ऐसा आता है कि जब बीबी सकीना की बालियां छीनने के लिए एक शख्स आता है और वो बालियां छीनता है तो साथ में रोता भी है। तो बीबी सकीना से पूछती है कि तू रो क्यों रहा है? मैं तुझे खुद बालियां दे रही हूँ, तू रो क्यों रहा है? कह रहा रोती तुम आले रसूल की गुर्बत के ऊपर रो रहा हूँ। तो वो फरमाती हैं कि अगर तू हम आले रसूल की गुर्बत पे रो रहा है तो हम लूट क्यों न रहा है? कह रहा कि मैं नहीं लूटूंगा तो कोई और लूट लेगा। मतलब यहाँ पे नफ्स की पामाली जो है वो खुद इंसान इस शिद्दत के साथ कर रहा है कि वो आले रसूल को तहतेक भी कर रहा है, आले रसूल के मालो असबाब भी लूटा है। लेकिन इसका हल जो है वो क्या है? हल हमारे यहाँ उलमा फुकाहा तमाम लोग हल पेश तो कर रहे होते हैं, लेकिन जहाँ पर उसको इम्प्लीमेंट करने की बात आती है तो वो फिर गायब हो जाते हैं। मसाजिद हमारे यहाँ भरी हुई हैं, रोड के ऊपर जुम्मे की नमाज, जिस तरह से डॉक्टर साहब ने फरमाया कि जुम्मे की नमाज रोड ब्लॉक हो जाती है, हमारे नमाजी बहुत हैं
لیکن اس نماز کو امپلیمنٹ کرنے کی جہاں بات آتی ہے تو چند افراد نظر آتے ہیں. سجدوں کی حد تک نماز پڑھتے ہیں. آپ نے بڑی اچھی بات بہت اچھی بات کی آپ نے عرفان. جو واقعات کہہ رہا واقعی اس سے ہمیں سیکھنا چاہیے. ڈاکٹر معیز بھی یہی کہہ رہے تھے کہ ہم نفس کو تو فیڈ کرتے ہیں, ہم روح کو فیڈ نہیں کرتے, اور ان کے درمیان پھر جیت کس کی ہوتی ہے؟ نفس کی. آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں ڈاکٹر صاحب؟ جی میں عرض کرنا چاہ رہا ہوں پہلے تو کالر کے حوالے سے تھوڑا سا اختلاف نظر رکھتے ہوئے, کیونکہ علامہ اقبال نے تو فرمایا فرقہ بندی ہے کہیں اور کہیں ذاتیں ہیں. کیا زمانے میں پنپنے کی یہی باتیں ہیں؟ تو انہوں نے پہلا جملہ باغ فدق کے حوالے سے بولا, وہ ذرا تھوڑا سا اس میں فرقہ بندی کے حوالے سے ہے, تو چونکہ ہمارا موضوع نہیں ہے اس لیے ہم اس طرف تو نہیں جائیں گے. اس میں تو خود یہ جو فرقوں میں امتیاز اور فرق کے حوالے سے آ رہا ہے, تو اس سے ہمیں پرہیز کرنا چاہیے ایسے معاملات سے. بالکل. تو اس کے علاوہ جی اس عرض کر رہا تھا میں کہ جو دیکھیے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم جب ایک بار آپ تشریف فرما تھے, ایک جنازہ گزرا, آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم قیام پذیر ہو گئے, اٹھ کے کھڑے ہو گئے. تو صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ جنازہ تو یہودی کا ہے. آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا انسان تو ہے اگرچہ یہودی ہے. کیا بات. اور ایک جنگ کے موقع پر جب نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تشریف فرما تھے تو حاتم طائی کی بیٹی جن کا نام صفانہ تھا, علامہ اقبال نے بھی یہ واقعہ ذکر فرمایا, وہ آئیں اور آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ میری چادر انہیں عطا کر دو. صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ دشمن کی بیٹی ہے. آپ نے فرمایا چاہے دشمن کی ہے بیٹی تو ہے, بیٹی تو بیٹی ہوتی ہے, چاہے دشمن کی ہو چاہے دوست کی ہو. تو اس طرح کی بے شمار مثالیں ہمیں ملتی ہیں. اسی طرح حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور تھا, اور آپ رضی اللہ تعالیٰ نے دیکھا کہ ایک عیسائی جو ہے بھیک مانگ رہا ہے, تو بوڑھا تھا. آپ رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ اس کا وظیفہ تا عمر تا حیات مقرر کر دیا جائے بیت المال سے, یہ بھی کیوں مانگے. تو اسلام نے تو اس قدر جو ہیں وہ حقوق عطا کی ہیں. اب دیکھیے اسلام کی کتنی روشن تعلیمات ہے, جہاں سے آغاز ہو رہا ہے الحمدللہ رب العالمین. جی بالکل ڈاکٹر صاحب, آپ اسی پر کچھ کہنا چاہ رہے ہیں ڈاکٹر معیز, تو ہم ان کے کمنٹ لے لیتے ہیں پہلے. جی ڈاکٹر صاحب. اچھا میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہمیں ہے نا جو ماضی ہے ہمارا بڑا تابناک ماضی ہے ماشاءاللہ. ہمیں اللہ نے مسلمان بنایا, مسلمان گھر میں پیدا کیا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہمارے دل میں ڈالی. اب ہمیں کرنا یہ ہوگا کہ ہمیں مستقبل میں جب انسان جاتا ہے تو ماضی کی اچھی باتیں لے کے جاتا ہے, مگر وہ ماضی میں نہیں رہتا. پرابلم ہمارا کیا ہے, ہم آگے کیوں نہیں بڑھ پا رہے. روایتیں ہم کوٹ کرتے ہیں, بہت ساری چیزیں کوٹ کرتے ہیں, عملاً جب وقت آتا ہے نا عمل ہم نہیں کر پاتے. عمل نہیں کر پاتے, وجہ یہ ہے کہ ہماری ذات کے اندر جو سوچ ہے ہماری, اس سوچ کو ہم نے تبدیل نہیں کیا. آج بھی ہماری سوچ, مثال دیتا ہوں فار ایگزامپل آپ کو, بہت امپورٹنٹ بات کر رہا ہوں. اب ایک شخص کوئی غلط کام کرتا ہے اور اس سے کوئی کہتا ہے کہ تم نے غلط کام کیا, اللہ سے معافی مانگو. وہ کہتا ہے جی اللہ بڑا رحیم و کریم ہے, بالکل ہے وہ معاف کر دے گا. اچھا آپ نے ڈال دیا اللہ کے سر پہ کہ چونکہ وہ رحمان ہے, رحیم ہے, کریم ہے, وہ معاف کر دے گا. اپنے عمل کو نہیں دیکھا آپ نے. اسی طرح لوگ کہتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شفاعت کریں گے, ڈیفینیٹلی کریں گے, مگر یہ تو دیکھو کہ کس کی کریں گے. مطلب ایک جنرلائزیشن میں آپ سوچا جاتا, آپ کو بتایا جاتا ہے, آپ تھنک کرتے ہیں جنرلائزیشن میں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بالکل شفاعت کریں گے, کس کی کریں گے؟ جس نے ان کا دل دکھایا اس کی کریں گے, یا اللہ کے احکام کی پابندی نہ کی اس کی کریں گے. تو جنرلائزیشن میں اتنا ہمیں دیا گیا سوچنے کا, کیونکہ ہم روایتیں سے سبق حاصل کرتے ہیں, سیکھتے ہیں, اور پھر عملاً زندگی میں اپلائی کرتے ہیں. عمل ہمارا صفر ہے, نل ہے. بالکل بالکل صحیح, بالکل صحیح. یہی امپلیمنٹیشن کی جو بات ہو رہی ہے, اسی کو لے کر آمنہ آپ کا میں کمنٹ چاہوں گا کہ ہماری ذات سے جو چیز جڑی ہے جس میں ہم امپلیمنٹیشن کی طرف بڑھتے ہیں تو ہم امپلیمنٹ نہیں کر پاتے, باتیں تو بہت کرتے ہیں. کیا سیم گوز فار دا لاز, وہاں پہ بھی امپلیمنٹیشن کا ہی مسئلہ ہے؟ امپلیمنٹیشن کا بالکل آئی ایگری کہ امپلیمنٹیشن کا ہی مسئلہ ہے, کیونکہ ڈسکریمنیشن کی وجہ سے, جیسے ہم کہتے ہیں کہ ڈسکریمنیشن ایک وجہ بن گئی ہے امپلیمنٹیشن نہ ہونے کی. آپ چاہتے ہیں کہ آپ سپیریئر ہو جائیں, بھلے دوسروں کو ڈسکریمنیٹ کر دیں. سپیریئر ہونے کی وجہ سے آپ امپلیمنٹ نہیں کریں گے, لا ہی امپلیمنٹ نہیں کریں گے. تو لا تو وہاں ہے, آپ امپلیمنٹ نہیں کر رہے. لا تو پراپر ہے, رائٹس کے بارے میں بتایا, آرٹیکل 25 میں بتایا کہ no one should be discriminated on the basis of sex, creed, caste. لیکن آپ سپیریئر ہونے کی وجہ کے لیے آپ ڈسکریمنیٹ کر رہے ہیں. آپ کہہ رہے ہیں اچھا غریب ہے بھائی ڈسکریمنیٹ کر دو, میرا حق ہے, اس کا حق ہے, جانے دو, لیکن مجھے اوپر پہنچنا ہے کیونکہ وہ غریب ہے.
بالکل بالکل. اور یہی بات ہم جب کئی ایسے واقعات ہمارے ارد گرد ہوتے ہیں تو ہم کہتے ہیں امیر کے لیے الگ قانون ہے اور غریب کے لیے الگ قانون ہے. ایک کالر بھی ہمارے ساتھ موجود ہے. ہم عماد خان ہیں راولپنڈی سے. عماد کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ السلام علیکم. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. آپ سب کو السلام جی. اور میں سب سے پہلے تو مبارکباد دینا چاہتا ہوں پوری قوم کو کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک بار پھر سرخرو کیا ہے پوری دنیا کے سامنے. بالکل بے شک بے شک بے شک. اور اللہ پاک نے ہمارے اوپر اپنی رحمتیں اور اللہ نے بتایا ہے کہ جو میری طرف آتا ہے, ہماری قوم جتنی بھی متفرق سے, جتنے بھی گناہگار سے, جتنے بھی مسئلے مسائل سے, اللہ کی رحمت سے مایوس ہم کبھی بھی نہیں ہوئے. اور اللہ نے اپنی رحمتیں دکھائی ہیں کہ تم لوگ بھی مایوس نہیں ہوئے, تو میں نے بھی تم لوگوں کو نہیں چھوڑا. بالکل بالکل انتہائی مطلب میں آئی کین ناٹ ایکسپلین مائی سیلف کہ میں اس وقت کیا ہوں. کوئی بھی دنیا جو بھی کرتی ہے, اب یہ دنیا کو بھی میسج چلا گیا کہ ہم لوگ تمہارے ڈیپینڈنٹ نہیں ہیں. اللہ ہمارے ساتھ ہے, ہم لوگ تم لوگوں کے اوپر منحصر نہیں ہیں. بالکل. اور اللہ نے اپنی دیکھیں مطلب آل اوور دی ورلڈ سینیریو کیا چل رہا ہے. 45 ممالک کی فوج جن کو کرش کرنے چلی تھی, آج انہوں نے ان کو اپنے گھٹنوں میں بٹھا دیا, طالبان جن کو کہتے ہیں. ٹھیک ہے. اور آج پاکستان کے اوپر ہم لوگوں نے اپنی ایئر اسپیس کے 50 کلومیٹر اندر رہ کے ان کے ٹارگٹ لاک کیے 6, اور ان کو ہٹ کیا بغیر کسی جانی نقصان کے, دکھا دیا کہ ہم لوگ کرنے کی کیا صلاحیت رکھتے ہیں. بالکل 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 بالکل. بہت اچھی بات کی آپ نے عماد. آج کے ٹاپک کے حوالے سے کچھ کہنا چاہیں گے؟ اوکے جی عماد, بہت اچھی بات کی انہوں نے کہ ہم ایک بار پھر سرخرو ہوئے اور ہمیں اللہ کی رحمتیں جو ہم پر ہیں, خاص رحمتیں ہیں, اور ہماری جو مدد ہے اور ہماری خاص طور پر ہمارا جو کانفیڈنٹ ہماری افواج پر ہے وہ پروف بھی ہوا. بالکل. میں چاہوں گی کہ ہم کلوزنگ کی طرف بڑھ رہے ہیں ڈاکٹر صاحب, تو کوئی اچھا میسج آج کل کی صورتحال کے حقوق سے ہم کیسے نمٹ رہے ہیں, انسانی حقوق سے؟ جی آج کل تو بڑی مخدوش صورتحال ہے, جیسا کہ ڈاکٹر معیز صاحب بار بار جو ہے عملی حوالے سے ہمیں دعوت دے رہے ہیں کہ ہم عمل باقاعدہ طور پر کریں. اب یہ بھی ایک یہاں پر دیکھیے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے 40 سال تک قرآن پڑھ کے نہیں سنایا, جبکہ قرآن پاک میں تو ہے الرحمن علم القرآن, اللہ تعالیٰ نے انہیں قرآن سکھا کر بھیجا تھا, لیکن آپ نے پڑھ کے نہیں سنایا. 40 سال قرآن بن کے دکھایا, 40 سال کے بعد قرآن پڑھ کے سنایا. دس از کالڈ امپلیمنٹیشن. یس, کیا خوبصورت بات کیا آپ نے. آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ہمیں یہی درس دیا ہے, کیونکہ ہم ان کے ماننے والے, ان کے امتی ہیں. اور دوسرا یہاں پہ ایک پہلو جو سورۃ الحجرات ہے وہ ہمیں خاص طور پہ پڑھنی چاہیے آج کے پیغام کے طور پہ, کیونکہ اس میں انسانی حقوق کا منشور بیان ہوا ہے. اور خاص طور پہ ایک بات یہاں پہ آخر میں عرض کرنا چاہوں گا کہ وہاں پہ بتایا گیا ہے کہ ایک قوم دوسری قوم کا مذاق نہ اڑائے. ہو سکتا ہے وہ تم سے بہتر ہوں, اگر ہم اس قاعدے پہ عمل کر لیں, ہم یہ سمجھ لیں کہ سامنے والا مجھ سے بہتر ہے, تو ہم کبھی بھی امتیاز نہیں کریں گے. امتیاز تبھی شروع ہوتا ہے جب ہم کسی کو نسل کے اعتبار سے, رنگ کے اعتبار سے, حسن یا خوبصورتی کے اعتبار سے, یا باقی معاملات میں کسی کو اپنے سے کم درجہ اور حقیر سمجھتے ہیں, تب امتیاز شروع ہوتا ہے. بات کے ساتھ ہی ہم کلوزنگ کریں گے. ڈاکٹر صاحب, کہ آپ نے کہا کہ کسی کو بھی رنگ, نسل, خوبصورتی کی بنیاد پر کمتر یا زیادہ نہیں سمجھنا چاہیے. ڈاکٹر صاحب آپ کا بہت شکریہ. ڈاکٹر معیز صاحب آپ کراچی سے ہمارے ساتھ تھے, آپ کا بہت شکریہ. اور آمنہ صابر صاحبہ آپ کا بہت شکریہ. ہمارے تینوں مہمان, اور آج کا ہمارا ٹاپک سلوک, جو کہ بڑی اس پر ہم نے واسٹ ڈیبیٹ کی. اور جاتے ہوئے جمیل ہم یہ ضرور کہیں گے کہ آپ عدل کرنا اپنے گھر سے شروع کریں, ڈسکریمنیشن کو ختم کرنا اپنے آپ سے, اپنے گھر سے شروع کریں, کیونکہ اگر آپ نے خود کو یا کسی ایک فرد کو ٹھیک کر لیا اس سارے میٹر کو لے کر, تو ڈیفینیٹ ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایک اچھا انیشیٹو ہے, ایک اچھا آغاز ہوگا. بالکل بالکل. اپنی ذات سے آغاز کریں, یقین کریں ہمارا معاشرہ تبدیل ہونا شروع ہو جائے گا. ایسے مسائل کو بیٹھ کے جو ہم ڈسکس کر رہے ہیں اس کی پھر ضرورت پیش نہیں آئے گی. تو کل کا شو دیکھنا مت بھولیے گا. کل کے شو میں بہت کچھ خاص ہے آپ کے لیے, بہت کچھ ایکسکلوسیو ہے آپ کے لیے. تو کل تک کے لیے اجازت چاہتے ہیں آپ سے. جی ہاں, اور اپنا خیال رکھیے گا. ہمیں آپ نے فیس بک, ٹویٹر پر فیڈ بیک ضرور دینا ہے, اور کچھ آپ ایڈ کرنا چاہتے ہیں, کچھ ٹاپکس ایڈ کروانا چاہتے ہیں, تو وہ بھی آپ ہمیں کہہ سکتے ہیں. کل تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.